अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम अगेन टू नोवा नाइट्स। कैसे आप सब लोग? उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं सुनो स्टार्ट करने से पहले जिसने अभी तक मेरा चैनल लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया तो कहानी लाइक एंड सब्सक्राइब मेरा चैनल, ऑल्सो प्रेस द बेल आइकन। तो स्टार्ट करते हैं। सारा खाला चुक चुक सिए अल्लाह आपका हज कबूल करे, मगर आपको भी मेरे मास्टर्स के इम्तहान ख़त्म होने के बाद ही जाना था। सोचा था क्या और ये क्या हो गया। लंबी नींदें, म्यूज़िक वीडियो, केसट्स, कज़न्स के साथ मौज मेले, अपने दिन और अपनी रातें करवाए हसर ताकि सब ख्वाब चकनाचूर हो गए। लिबास तब्दील करने के बाद बाल संवारने का मरहला तय करती हुई जोया ने बड़ी बुरी रकत आमीज कोफत के साथ सोचा। जोया भाई आ जाओ नीचे, अब वगरना देर हो जाएगी। स्कूल 8:30 बजे लगता है। अम्मी की पुकार पर वो अफरा तफरी के हाल में ब्रश ब्रश रख कर दुपट्टा का कांधों पर अच्छी तरह फैलाकर खटखट सीढ़ियाँ तय करती डाइनिंग टेबल की तरफ लपकी। अम्मी मैं जाऊंगी कैसे, गाड़ी तो है नहीं। स्लाइस करते हुए उसने खास से बेजार कुन अंदाज में और दरियाफ्त किया गाड़ी पर परसों शहजाद लेके गया था। अपने दोस्तों के साथ लाहौर की तारीखी मकामात की सैर का प्रोग्राम था। अरे 2 कदम पर ही तो है स्कूल, पैदल चली जाओ, वॉक भी हो जाएगी। बेला ने अपनी तरफ से जैसे चुटकी बजाते हुए उसका मसला हल कर दिया, मगर उसके गोया तन बदन में आग लग गई। मैं 15 मिनट का पैदल मार्च करूं, वो भी इतनी सुबह सुबह और तनहा, भला मुझे कितने नफलों का स्वाब मिलेगा। उसने आंखें निकालनी, खफा क्यों होती हो, चलो बेला तुम चली जाओ इसके साथ। अम्मी ने मसालत तमीज़ अंदाज इख्तियार किया। आखिर क्यों ना करती वो, उन्हीं की फरमाइश और ख्वाहिश पर तो तैयार हुई थी। सारा खातून से उनकी दूर परे की रिश्तेदारी थी। वो अपने खामद के साथ मिलकर अपना ज़ाती हाई स्कूल चला रही थी। खुशकिस्मती ये हुई कि हज पॉलिसी के तहत उस वक्त इस्तीफ़ा करा के कि उनके नाम निकल आया। दोनों मियाँ बीवी ने झटपट सामान बांध दिया। इत्तेफाक से उस दिन जोया का एमए का आखिरी पेपर था। जब सायरा खाला उनके घर आई, माशाल्लाह हमारी बेटी इम्तहानात से फारिग हो गई। मुझे इसी बात का इंतज़ार था। वैसे तो स्कूल की एडमिनिस्ट्रेशन को मैंने अच्छी तरह गाइड कर दिया है, सब अपनी अपनी जिम्मेदारी अंजाम देते रहे हैं गे, मगर फिर भी मेरा और शफात का ख्याल है कि किसी अपने को जिम्मेदार जिम्मे जिम्मे ज़रूरी निगरान होना चाहिए। अगर जोया हमारी गैर मौजूदगी में के दौरान स्कूल में पढ़ाना और मामूल के इंतजाम की निगरानी का काम संभाल ले तो मुझे अजद खुशी होगी। भाई क्यों नहीं, बल्कि अच्छा है, इसका भी मसरूफियत मिल जाएगी और साथ में पढ़ाने का तजुर्बा भी हो जाएगा। मैंने सारा खाला की उम्मीद भरी नज़रों के जवाब में फट से हामी भर ली दी और यूँ उनसे मानते ही बन पड़ी। वाह मैं कैसे जा सकती हूँ, मेरा तो एक एक लम्हा कीमती है। बैना ने साफ इनकार कर दिया। वो आजकल बीए फाइनल के पेपर्स की तैयारी में जती हुई थी। उसामा भाई को फ़ोन कर दो, वो छोड़ देंगे। बेला बेला ने एक शरारती सी निगाह अपनी प्यारी सी मन मोहनी बड़ी बहन के चेहरे पर डालकर कहा, हाँ वैसे उसका रास्ता भी यही है, इधर से गुजरकर हॉस्पिटल जाता है। अम्मी भी बेला की तजवीज़ से मुतफिक हो गई हैं, मगर उसका को अजीब सी झिझक माना थी। अरे नहीं है, रहने दें, इतनी सी बात के लिए जहमत देना, जहमत की क्या बात है। इनका रूट भी यही है। बेला बहन के हिजाब आगे घबराहट से लुत्फ़ ले रही थी। नहीं मैं खुद ही चली जाऊंगी वॉक करके। वो कुछ ज़्यादा ही बौखला गई। आहा, शायर ने क्या खूब कहा है, इधर शर्म मायल इधर खौफ माना, ना वो देखते हैं ना हम देखते हैं। अम्मी के किचन रवाना होते ही गोया बेला की जुबान थी रवा होगी। सोचती हूँ कैसे गुजरेगी तुम दोनों की। इनकी पलकें भी रुखसारों पर सजता रेज रहती हैं और इधर घबराहट के मारे तुम्हारा तो ये हाल होता है कि पूरा सरापा ही जैसे सजता रेज हो जाता है। कैसे मियाँ बीवी हो यार तुम लोग। बेला को जैसे अज हद अफसोस हुआ था। अभी हम मियाँ बीवी कहाँ हैं? जोया ने झेम कर खुफकी से उसे घूरा ताकि और मनकूजा तो हो ना। अब भाई जब निकाह हो गया तो मियाँ बीवी भी बन गए, बस रुखसती ही तो बाकी है। हाँ ये कह सकती हूँ कि अभी अमलन मियाँ बीवी नहीं बने। बेला की जोमानी दास में बेला की शरारत थी, वो बेसाख्ता सुर हो गई। बदतमीज, शर्म तो नहीं आती। उसने हाथ में पकड़ा बैग उसे मारने के इरादे से ऊंचा किया। वैसे यार आपस की बात है, तुम दोनों का रवैया मुझे खासा मशकूक लगता है। अजीब कतराए कतराए रहते हो एक दूसरे से। वो तो खैर शुरू से ही संजीदा और खुश मिजाज पढ़ाकू टाइप बंदे हैं। फिर रही सही कसर साइकेट्रिस्ट बनकर पूरी कर दी। उम्र के एतबार से मैच्योर हो चुके हैं, अब रोमांटिज़्म कहाँ से आएगा उनके हरकत तो वसनियात में। मगर तुम भी कमाल ही कर देती हो, इस तरह उनसे कटी कटी घबराई बुखलाई रहती हो जैसे कर्जदार कर्ज ख्वाह से कहीं कतराता है। कहीं वो वाला मामला तो नहीं है बकौल शायर के। इधर ये
इधर ये इल्ज़ाम है मोहब्बत की भीख हम माँगे, इधर ये ज़िद के तकाज़ा मेरा असूल नहीं। क्या है भाई, अब लपेटो अपने ये उर्दू दानी के मज़ाहिर है, वो मौज़ू से बचने के लिए उठ खड़ी हुई। अरे मुझे लिटरेचर फ़ोबिया हो गया है, ज़ोया जानी बेलाने सद आह भरी मेरी अक्ल आखिर कहाँ चली गई थी? इस वक़्त जब मैंने बीए में उर्दू लिटरेचर रखने का फ़ैसला किया था, गुमान ग़ालिब है कि घास चरने। उसकी सोच और विचार से पुरसवाल के जवाब में ज़ोया ने अपना दुपट्टा अच्छी तरह सर पर जमाते हुए इत्मीनान से जवाब दिया, अच्छा मैं जा रही हूँ। उसका रुख बैरूनी दरवाज़े की सिमत था। क्या सामा भाई के साथ? बहरा ज़ुबान बाज़ ना रह सकी ज़ोया ने मुड़कर उसे घूरा तो फ़ौरन होठों पे उँगली रखकर जी जान से किताब पर झुक गई। ज़ोया खफ़ीफ़ सी बेसाख्ता उभर आने वाली मुस्कुराहट होठों में दबाती वापस पलट गई। पैदल जा रही हो स्कूल बेटा? चेयर पर बैठे तस्बीह के दाने घुमाते दादाजी ने उसे देखकर पूछा। जी दादाजी, उसने अदब से जवाब दिया। अच्छी बात है बेटा, दादाजी ने खुश होकर सर हिलाया। पैदल चलना सेहत की अलामत है। मैं तो कहता हूँ सबसे बेहतर वर्जिश चहलकदमी है। निज़ाम हज़म और निज़ाम तनफ़ुस भी नफ्स भी दुरुस्त रहता है और जिस्मानी और ज़हनी साख्तों में भी निखार पैदा होता है। नमाज पढ़ी थी ना बेटा? आखिर में दादाजी ने अपना मखसूस सवाल दोहराया जो कम व पेश हर एक से और किसी भी वक़्त करने की आदी थे। जी दादाजी, उसने एक फर्माबरदार शागिर्द की तरह झट से उस बात में सर हिला दिया। अलबत्ता बेला ने कल ईशा की नमाज़ नहीं पढ़ी थी, उससे डाँटिएगा और उसको यकदम शरारत सूझ गई। ज़रूर डाँटूँगा। दादाजी ने उसे मायूस न कि नहीं किया। नमाज़ ज़रूर पढ़नी चाहिए बेटे, ये इंसान को ज़हनी और रूहानी सुकून अता करती है, दिल का करार और ज़ात के निखार का बाइस है। देखो चंदा, कोई आला शख्सियत हमें बुलाए तो हम कैसे दौड़े दौड़े फ़ख्र व गुरूर में डूबे, उसके एक बुलावे पर हज़ार जान से जाने को तैयार रहते हैं। मलक्का सदर हमें मुलाकात की दावत दे दो तो शायद खुशी से हम पागल ही हो जाए, एक एक को पकड़कर बताते फिरें कि ले हमें मुअज़्ज़िज़ सदर ने अपने पास बुलाया, जबकि खुदावंद ताला के बुजुर्ग और बरतर हस्ती हमें दिन में 5 मरतबा मुलाकात की दावत देती है कि आओ मेरी तरफ, मैं तुम्हें भलाई और फलाह का रास्ता बताऊँ, मुझसे आकर तलब करो, मैं तुम्हें आफ़ियत दूँगा, तुम्हारे मन की मुराद पूरी करूँगा। जब हम नमाज़ नहीं पढ़ते तो उसका मतलब तो ये हुआ कि ना कि खुदा न ख़्वास्ता हम अपने प्यारे अल्लाह अज़्ज़ व जल से मुलाकात करना अब मेरे मुँह ते ख़ाक पसंद नहीं करते। दादाजी बड़े नरम धीमे-धीमे सहरा अंगेज़ में बोल रहे थे। सोया मुतासिर होकर चुपचाप उनकी बशेरत और बातें सुनती सुनती रही। अब जाओ, तुम अपने मकसद के लिए रवाना हो जाओ, अल्लाह तुम्हें कामयाब करे। इल्म की शम्मा से अपना दिल दिमाग मुनव्वर करने के बाद ये रोशनी और दूसरों में फैलाना बड़े सवाब का काम होता है। इल्म पैगम्बरों की मिरास है, जैसा कि इस्लाम कहता है। तुम में से बेहतर वो है जो इल्म सीखे और सिखाए। दादाजी ने बहुत सारी पुरशफ़ीक दुआओं के साथ उसे रुखसत किया। दादाजी की बातें उसके कल्ब और नज़र की स्याहियाँ धो रही थी। दिल ही दिल में वो अपने साबका ख़यालात पर शर्मिंदा हो गई। सायरा खाला ने जाने से पहले उसको स्कूल की इंतज़ामिया से मिलवा दिया था। काम वगैरह भी बता देता, सो कोई ख़ास मुश्किल ना हुई। उसने क्लास 6 के बच्चों को पढ़ाने की ज़िम्मेदारी ली। मैं छोटी क्लास नहीं लूँगी। सारा दिन उनके फेडरल लंच बॉक्स और बैग सँभालते रहो। उसने पहले ही सायरा खाला से कह दिया था, मिस मेरे 50 रुपए किसी ने मेरे बैग से निकाल लिए हैं। स्टूडेंट फंड के लिए लाई थी मैं। चौथे पीरियड में फ़ायज़ा ने रूहानी होकर इत्तला बहम पहुँचाई। कहाँ गए भाई ये सब? तुम चेक करो सब बच्चों के बैग। उसने क्लास मॉनिटर की ड्यूटी लगा दी। पूरी क्लास में 50 रुपए की धूम मच गई। बिलाखिर वो शराज के बैग की जेब से बरामद हुए। आपने फ़ायज़ा के पैसे क्यों चुराए? असद की रिपोर्ट पर ज़ोया ने शराज को अपने पास बुलाकर सख्ती से सवाल किया। आप इतने बड़े हो गए हो कि आपको किसी ने नहीं ये बताया कि चोरी करना बुरी बात है? नहीं है? हाँ। उसके बड़े आराम से जवाब देने पर उसने झटके से सर उठाकर उसकी सुमत देखा। शराज के चेहरे पर दूर दूर तक शर्मिंदगी और नदामत का साय तक नहीं था। वो बड़े मज़े से च्युइंगम चबाता लापरवाही से इधर उधर देख रहा था। ज़ोया को गुस्सा आ गया। क्या मतलब है बड़ों से इस तरह बात करते हैं? वो गुस्से में आ गई। मिस, मुझे ये भी नहीं पता कि बड़ों से किस तरह बात करते हैं। रियली? शराज का अंदाज अब भी वही था, लापरवाह, बेनियाज, जज करने वाला, तैश दिलाने वाला। अब नहायत बदतमीज़ है वो। इसके इस पर गर्म होने लगी। आप मुझे दोनों बातों पर सजा दें। ये लीजिए स्टिक, अब मैं हूँ जो बदतमीज़ है। वो शदत से रह गई। शराज ने जैसे मामूल के से अंदाज में चढ़ी उसकी सिमत बढ़ाकर सर झुका दिया था। अच्छा जाएं अपनी सीट पर। उसे अपना गुस्सा ज़ब्त करना पड़ा, मगर आइंदा ऐसी हरकत नहीं करना। फ़ायज़ा ने से सॉरी भी करें। सॉरी? उसके कहने पर शराज ने तोहान वक्रहन फ़ायज़ा के कुचा चबाक जाने वाली नज़र से देखते हुए जैसे वह मुश्किल सॉरी कहकर जान छुड़ाई और सर झटक कर
सीट की तरफ बढ़ गया। ज़ोया ने महसूस किया क्लास उसने ख़्वाहिश सी थी, वो अलग-थलग बैठा था, तो तेवरियाँ चढ़ाए आँखों की बेज़ारी लिए मैं बेज़ारी लिए एक-एक को तहक़ीर से देखता हुआ टाँग पर टाँग रखे बड़ी बददिली से बैठा था। क्लास मॉनिटर असद भी शराज़ के तहक़्क़ुम-आमीज़ अंदाज़ और अक्खड़ रवैये की बदौलत दूसरे की निस्बत उससे बात मनवाने में ख़ासी नरमी से काम लेता था। ग़ालिबन अपनी इज़्ज़त, अपने हाथ के असूल के पेश नज़र कोई भी उसे टक्कर लेकर अपनी शामत पिलाने का शौकीन नहीं था। एक साहब अपने बच्चे के एडमिशन के सिलसिले में आए हैं। 7वीं पीरियड में इंतज़ामिया की इंचार्ज मिस कौसर ने उसे इत्तला दी। स्कूल के प्रिंसिपल की कायम मुक़ाम होने के नाते ये मामलात उसे ही देखने थे। वो बच्चों को क्लास वर्क देकर असद को डायस के पास आकर सब बच्चों की निगरानी करने की जिम्मेदारी सौंपकर मिस को कौसर के हमरा चली गई। जब वापस आई तो फ़ायज़ा को धुआंधार रोते हुए पाया। क्या हो गया भाई? उसे परेशानी के साथ साथ कोफत और बेजारी भी हुई। किसने मारा है इसे? उसके दोबारा बोलने पर भी क्लास खामोश रही। अलबत्ता आपस में दबी दबी सरगोशियाँ ज़रूर बढ़ने लगी। बताता क्यों नहीं? उसकी झंझलाहट खुफकी में बदल गई। अब आप बताएं, असद फ़ायज़ा को किसने मारा है? फ़ायज़ा के लाल टमाटर होते गालों पर रवां आंसू पोंछते हुए वो तहक़्क़ुम अमीज़ लहज़े में असद से इस्तफ़सार करने लगी। मिस वो असद ने खासी हिचकिचाहट और दुश्वारी के बाद खुद को बोलने पर आमादा किया। वो शराज़ ने चोर निगाह शराज़ के मुँह पर चेहरे पर डालते हुए आखिर वो क्या शराज़ ये क्या हरकत है? वो गुस्से से फट पड़ी। इधर आएँ ज़रा आप। आपने फ़ायज़ा को क्यों मारा? शायद बदला लेने के लिए। असद वो दबे लफ्ज़ों में कह गया। जवाब में शराज़ खूंखार नज़रों से उसे घूरता हुआ होंठ चबाने लगा। ज़ोया उससे इस बार अपना गुस्सा ज़ब्त नहीं हुआ। खींच कर एक थप्पड़ रसीद कर दिया। आपको शर्म नहीं आती? एक तो चोरी ऊपर से सीना ज़ोरी। आइंदा अगर आपने मेरी क्लास में बदतमीज़ी की तो बहुत बुरी पेश आऊँगी। सख्त तमतमाते चेहरा लेकर अपनी सीट की तरफ बढ़ते हुए शराज़ ने एक तपती हुई नज़र असद पर डाली जो उसकी बात की साफ खमासी कर रही थी। देख लूँगा बच्चों, तुम्हें मेरी शिकायत करके तुमने मेरी इंसल्ट करवाई है। अब अपनी खैर मनाओ। और अगले दिन उसका अमली मुज़ाहरा भी कर डाला। ज़ोया ने क्लास को मैथ्स के एक्सरसाइज होमवर्क के तौर पर दी थी। अगले दिन तीसरे पीरियड में कापियाँ चेक करना शुरू की तो उनमें असद की कापी मौजूद नहीं थी। आपने कापी नहीं दी असद? उसने इस्तफामिया नज़रों से असद को देखा। और वो बहुत ज़िम्मेदार और ज़हीन बच्चा था। उससे लापरवाही और गफलत की उम्मीद नहीं की जा सकती। मिस वो असद का चेहरा परेशानी और तासुब का इश्तिहार बना हुआ था। मैंने होमवर्क किया था। किसने मेरी कॉपी बैग से निकाल कर वो सिफ़ात फाड़ दिए जिन पर एक्सरसाइज की थी। मिस ये झूठ बोल रहा है। सज़ा से बचने के लिए बहाना बना रही है। एक हाथ अपने स्टाइलिश बालों में फेरते हुए डेस्क पर कोहनी टिकाते हुए शराज़ ने जैसे अपने बड़े महजूज होने वाले अंदाज में कमेंट पास किया। मिस आप मेरी कॉपी का चेक कर सकती हैं। गम और गुस्से से असद का बुरा हाल हो गया। सोया ने उसकी कॉपी चेक की। किसी ने बड़ी सफाई से सफ़े उड़ाए थे। बहुत बुरी बात है। किसने ये काम किया है? ये काम यकीनन कोई मुंतज़ब और कीना परवर शख्स ही कर सकता था, मगर असद को तो सब पसंद करते थे। उसकी ज़हानत, शाइस्तगी, हमदर्दाना फ़ितरत को मद्देनज़र रखते हुए क्लास ने उसे अपना मॉनिटर मुंतखब किया था। असद आपको किस पर शक है? खुलकर बताइए मुझसे। सोया के सवाल पर पूरी क्लास सिमत असद की निगाहें लापरवाही से चुंगम पर बातें शराज़ की सिमत उठ गई। ताहम असद ने किसी पर इल्ज़ाम आयद नहीं किया। मिस मैं कुछ नहीं कह सकता, मैं दोबारा एक्सरसाइज कर लूँगा। बुज़दिल इतनी हिम्मत है तो बता दो ना। शराज़ ने तंज़न जैसे ललकार कर कहा। इस तरह अपने साथियों को मुखातिब नहीं करते। ज़ोया ने तंबी नज़रों से शराज़ को देखा। जवाब में वो यूं बेनियाज बन गया जैसे उससे नहीं उसके फरिश्तों को मुखातिब किया गया। वो ज़ोया खून के घूंट पी कर रह गई। बेचारा बोंगा बुज़दिल बेवकूफ़। शराज़ एक सीरीज़ में कहता हुआ पैंट की जेब से तरे अमरे कापी के सिफ़ात निकाल कर, मुझे पहले ही तुम पर शबा था। इतनी ही बेहुदा हरकत तुम्हारे अलावा और कर कौन सकता है? असद एक तिलमिलाती हुई निगाह उस पर डालकर इब्तिदाई अंदाज में बोला। गम और गुस्से से उसकी मुठ्ठियाँ भींच गई तो नहीं थी, मगर वो फितरतन सुलझ और अमन पसंद लड़का इसलिए गज़बनाक नहीं हुआ। बकवास बंद करो, तुम होगे बेहुदा। इसने दांत पीसते हुए असद को गिरेबान से पकड़ लिया और तैश में आकर झंझोड़ने लगा। देखो शराज़, शराफत से मेरा गिरेबान छोड़ दो वगरना अच्छा नहीं होगा। असद ज़बत से काम ले रहा था। अच्छा, वो तमस्कराना अंदाज में हंसा। क्या कर लोगे? क्या कर लोगे तुम मेरा? हाँ बोलो, क्या कर लोगे? मैं तुम्हारी शिकायत मिस से करूँगा। वो तुम्हारे पेरेंट्स को बताएंगी और इस तरह तुम्हारे स्कूल से एक्सपेल भी किया जा सकता है। जवाब में वो कहका मार कर हंसता चला गया। बहुत खूब। वो ऊंचे ऊंचे कहके लगा रहा था। अरे ये तो मेरे लिए मामूल की बात होगी। जब मैं किंडरगार्टन में था तब भी 2 दफ़ा निकाला गया था। फ़क्तन 5वीं तक जब स्कूल में पढ़ा है। उसके प्रिंसिपल ने भी बार हाँ मुझे स्कूल से खारिज करने की धमकी दी थी। और एक दफ़ा तो लेटर भी बनवा लिया। तब मामा ने मुझे पिछले साल यहाँ एडमिट करवाया।
कराया। अच्छा चलो तुम भी क्या याद करोगे? अब आओ तुम्हें एक तमाशा दिखाता हूँ। शराज ने एक झटके से झटका देकर असद को गिरबान छोड़कर फिर पैंट की जेब से लाइटर निकाला, कापी से फाड़े गए सफ़ाल को ज़मीन पर रखा और उन्हें आग लगा दिखा दी। कागज़ धड़ चलने लगे। शराज पागलों की तरह कहका लगा रहा था। असद हसरत से मलाल के आलम में अपनी रात भर की मेहनत को शोलों की नज़र होते देखकर पूरी क्लास दम साधे दोनों के दरमियान होने वाली लड़ाई देख रही थी। ज़ोया किसी काम से बाहर गई थी और अच्छे कुछ फासले पर असद और शराज के दरमियान होने वाली खींचातानी की वजह जानने को चंद साथ रुक गई थी। आग लगे देखते हुए बिजली किसी तेज़ी से उधर लपकी। ये क्या हो रहा है? वो एक सानिया को तो दहल ही गई थी। छोटे से बमुश्किल 11-12 वर्ष के बच्चे की ज़ात का ये इंतकामी रुख सही मायनों में उसे सर रसम कर गया था। उसने तेज़ी से एक बच्चे से पानी का फ्लॉस लेकर आग पर डाला। खुदा न खास्ता ये आग भड़क कर बच्चों के बसों, चेयर्स और दीगर फर्नीचर को भी लग सकती थी। इधर और शराज किस कदर सरकश और गुस्ताख बच्चे उसके नाफरमानी और जारहाना रवैया ने ज़ोया को कर दिया। छड़ी लेकर अच्छी खासी पिटाई करती मगर वो अल्लाह का बंदा बेहसो हरकत खड़ा मार खाता रहा। उसके चेहरे पर सुकून ही सुकून बिखरता रहा। ज़ोया बुरी तरह आजिज़ हो आ गई। ये वाहिद बच्चा था जिसने उसका नाका बंद कर रखा था। उसका हर अमल इश्ताल दिलाने और जलाने सताने वाला होता था। मिस कौसर आप इस बच्चे के घर का एड्रेस नोट करें, इसके वालिद साहब के नाम लेटर लिखें, उन्हें बताएं कि अपने बच्चे की कारकर्दगी की जवाबदही के लिए फौरी तौर पर रब्ता करें। बसूरत दीगर स्कूल के इंतज़ामिया अपनी तौर पर कोई फ़ैसला करने और मामला बाँटने में आज़ाद होगी। ऐसे बच्चे इदारे के अमन आमे के लिए बहुत नुकसानदेह साबित होते हैं। एक तालिब इल्म की गैर मेयारी और नापसंदीदगी तकरीबी रवैये की बदौलत पूरे स्कूल का माहौल मुतासिर होने का अंदेशा होता है। ज़ोया उस मामले में बहुत संजीदा हो गई थी। इसके आग लगाने जैसे खतरनाक तकरीबी और मतगम जारिया इक़दाम ने उसे अंदर ही अंदर खौफ ज़दा कर डाला था। इस तरह वो स्कूल के किसी भी बच्चे को टॉर्चर कर सकता था। वो इस बारे में बहुत मुतरद्दिद थी। शराज़ की इतने गुस्ताख ज़िद्दी और जारहाना रवैये की कोई वजह ज़रूर थी और इसकी बाबत उसके वालिदैन ही बेहतर रोशनी डाल सकते थे। तुमने तो स्कूल को अपने सर पर ही सवार कर लिया है। कहाँ तो एक दिन जाना महाल लग रहा था और कहाँ ये घर में भी बकौल शायर बैठे रहे तसव्वुर जाना किए बगैर वाली सूरत हाल होती जा रही है। वो बेला बेला के साथ स्कूल के दीगर मामलात के साथ बड़ी तफसील से शराज की शख्सियत के मुख्तलिफ पहलुओं पर भी सैर हासिल तबादला ख्याल करी थी जबकि उसका पैमाना जब झलक रहा उठा। उससे तो बेहतर है कि तुम उसामा भाई के साथ उस बच्चे की पर्सनैलिटी डिस्कस कर लो। बेला ने बड़ा साहिब मशवरा दिया। उनका तो सब्जेक्ट भी है, हमसे कोई क्या पूछती हो? हम लिटरेचर वाले क्या आला दर्द जिक्र रो सोच गलत तशखीस या तजवीज़ कर सकते हैं सिवा ये कहने के तंग आ चुके हैं कशमकश ज़िंदगी से। हम दुनिया को छोड़ जाए ना कहीं बेबसी से हम, या फिर बावाज़ बुलंद ये पुकारने लगी, अरे चारा साज कोशिश मरहम फजूल है। खुदा का वास्ता है बेला, जब पहुँच जाओ। अब लगता है हमसे कोई अजीम गुनाह ही होगा जिसकी पाबश में तुम्हारा दिल लिटरेचर रखने की तरफ माइल कर दिया गया। ज़ोया ने सर थाम लिया। उसामा भाई आए हैं, अम्मी कह रही हैं उनकी खातिर ज़्वाज़ा के लिए कुछ बना दें। इतने में शहजाद आधी सीढ़ियाँ तय करके ज़ोर से तराई अंदाज में बताता उसे रफ्तार से वापस पलट गया गोया ट्रेन छूटी जा रही थी। उसकी दोस्त बाहर उसके इंतज़ार में थे। ओ भाई से कहते हैं दिल को दिल से राह होना। इधर आ, इन्हें याद किया उधर वो हाजिर हो गए। पैराजोम मायने अंदाज में आंखें नचाई। या याद रहे, मैंने नहीं तुमने किया था। वो खफीफ सा मुस्कुरा कर लिबास की शंकें दूर करती उठ खड़ी हुई थी। हाँ जी, पहला ने मसनूए सर्द आह भरी आपका दिल तो 24 घंटे उनके नाम की तस्बीह करता रहता है। उस वक्त तो खाने का टाइम है, जाओ बेला जाकर पूछ आओ उनसे। पता नहीं हॉस्पिटल से आ रहे हैं या घर से। उसने वॉल क्लॉक की तरफ निगाह डाली। दोपहर के 3 बजे थे। जाओ पूछ लो ना खुद जाकर। वो इधर लॉन में बैठे हैं जी और अम्मी के पास पर्दे बराबर करती। बेला ने नीचे झांक कर जैसे उसे इत्तला पहुंचाई। मैं जाऊँ? वो न जाने क्यों घबरा सी गई। नहीं यार जाओ, तुम पूछो। सारी ज़िंदगी वास्तों के ज़रिए ही राब्ता रखना। बेला सचमुच तप गई। तुम्हें खा तो नहीं जाएंगे? ये क्या टीनएजर्स की तरह चौंसले करती रहती हो? बकवास नहीं करो, मैं जानबूझ कर थोड़ा करती हूँ। सोया बिगड़ी बस यार। हाँ, मुझे अजीब सी झिझक महसूस होती है। उसके चेहरे पर उलझन लहराने लगी। ये नहीं कि मुझे उनसे शर्म आती है, हमारे फुफाजाद हैं, बचपन से देखे वाले हैं, कोई खैर थोड़ा है ये कि
یہ بھی نہیں کہ ان سے حد درجے خوف محسوس ہوتا ہے۔ اچھے خاصے سافٹ اسپوکن سافٹ اسپوکن متحمل مزاج سادگی پسند ہے۔ جب یہ بھی نہیں اور وہ بھی نہیں تو پھر مسئلہ کیا ہے؟ بیرا نے حد درجہ استعجاب سے اسے دیکھا۔ کیوں اتنے زیادہ فاصلے پر ہیں تم دونوں کے بیچ؟ اور یار ایک بات بتاؤ، یہ بے نام سے پرتکلف کترائے ہوئے تعلقات خدا نخواستہ آگے چل کر بہت سی پیچیدگیاں اور پریشانیاں بھی پیدا کر سکتے ہیں۔ بیلا کا انداز متفکرانہ، تمہیں سوچنا چاہیے اس کے بارے میں۔ مصنوعی قسم کی حاجت و تکلفات اکثر بدگمانیاں، دھڑکے اور اندیشے پیدا کرنے کا سبب بن جاتی ہیں۔ بیلا کے پرتشویش انداز پر زویا نے چونک کر اسے دیکھا، پھر کسی سوچ میں ڈوب گئی۔ بیلا، زویا بھائی کدھر رہ گئی ہیں؟ نیچے سے امی آوازیں دے رہی تھی۔ اسٹوپڈ نانسنس، تم سے دیکھ کر کام نہیں ہوتا آیا کہ دودھ کا گلاس گرا دینے پر وہ بری طرح چراغ ہو رہا تھا۔ شیری بابا، آپ جو اچانک راستے میں آ گئے تھے، ادھیر عمر ابا نے ہچکچاتے ہوئے اپنی صفائی پیش کرنے کی ناکام سی کی مگر ادھر جلال کا اپنا ہی ایک عالم۔ کتنی دفعہ تمہیں کہا ہے خواہ مخواہ بحث نہ کیا کرو میرے ساتھ۔ اس کے چلانے پر آیا سچ مچ سہم گئی۔ ٹھیک ہے شیری بابا، میں دوسرا گلاس لے آتی ہوں، اب نہیں پینا ہم نے، وہ ایک شان سے تحکمانہ انداز میں کہتے ہوئے شاہانہ انداز میں صوبے میں دھنس کر ٹی وی کا چینل بدلنے لگا۔ بیگم صاحبہ خفا ہوں گی، اب دودھ پی لیجیے گا۔ آیا بے چاری حکم حاکم مرگ مفاجت کے مستاق مجبور تھی۔ یہ میرا ہیڈک نہیں ہے۔ شیراز کا انداز قطعی تھا اور لہجہ حد درجہ خشک اور بے رحم۔ آیا زچ سی مگو کے عالم میں کھڑی بے بسی سے اس کا چہرہ دیکھنے لگی۔ نہ جائے رفتن نہ پائے ماندن والا حساب تھا اس کے ساتھ۔ اسی لمحے سندیلا اندر چلی آئی۔ شیری، تم ابھی تک جاگ رہے ہو؟ سوئے کیوں نہیں؟ آپا، آیا ٹیلی کب سے رو رہی ہے؟ آپا ٹیلی کب سے رو رہی ہے؟ وہ جی میں شیری بابا کو دودھ سے دینے آئی تھی، اسی دوران اٹھ گئی ہوگی۔ بیبی، میں ابھی دیکھتی ہوں۔ تم نے دودھ نہیں لیا کیا؟ سندیلا نے بیزاری سے شیراز پر نگاہ ڈالی۔ نہیں مما، دل نہیں چاہ رہے۔ شیراز نیکسک سے درست سجی بنی حسن اور دلکشی کے رنگوں میں بھری نکھری سنوری ماں کو دیکھ کر جیسے ٹھنگ کر بولا۔ دل کیوں نہیں چاہ رہا؟ اب نگاہ کے ساتھ ساتھ چہرہ پر بھی بیزاری چھلکنے لگا۔ دل تو یہ چاہتا ہے کہ ماما کہ آپ مجھے اپنے ہاتھ سے دودھ ملائیں، پیار سے میرے ماتھے پر سے بال ہٹا کر ماتھا چوم کر سو جانے کی تلقین کریں، میری شرارتوں پر پاپا سے پر لطف انداز میں شکایتیں کریں، پھر جب پاپا مجھے ڈانٹے تو ایک دم مجھے گلے سے لگا کر پاپا کو خفکی سے گھور کر کہیں، ہٹے بھی، میرے بچے کو کچھ مت کہیں، یہ تو بہت اچھا بچہ ہے۔ اور پھر آپ اور پاپا دونوں مجھے محبتوں کی دولت سے مالا مال کرتے ہوئے اپنے حصار میں محسوس کر لیں، جہاں سکون اور محبت بھری گرمی اور پیار اور خوشیاں ہوں، مگر میرے ایسے نصیب کہاں؟ شیراز کی سوچیں جانے اسے کون سے خوش نظر خواب دکھا رہی تھی کہ پیچھے سے پاپا کے مخصوص سرد و بیگانہ پر تکلف آواز نے جیسے اسے ہوش کی دنیا میں لا پٹکا۔ شیری کے اسکول سے لیٹر آیا ہے، آپ کل جانے کی زحمت کر لیں گی؟ وہ سندیلا سے بے تاثر انداز میں دریافت کر رہے تھے۔ میرے پاس وقت نہیں ہے کل ماما کے ہاں وقار بھائی کی ویڈنگ اینیورسری سیلیبریٹ کی جا رہی ہے، میں ادھر بیزی ہوں گی۔ سندیلا نے قدرے تنگ کر جوابی کارروائی کے طور پر اپنے اونچے پورے بھرپور مردانہ دلکشی کے حامل شوہر پر ایک چھپتی سلگتی ہوئی نگاہ ڈال کر جواب دیا۔ وہ سپاٹ انداز میں کہہ کر مڑ گئے، اوکے، پھر مجھے ہی زحمت کرنا ہوگی۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ اب جا کر سو۔ سندیلا نے جانے کس بات کا غصہ اس پر اتارا، وہ چپ چاپ ماں باپ کے درمیان ہونے والی معمول کی کارروائی سن رہا تھا۔ اماں کے پھٹکار سن کر بوجھل قدموں سے اپنے بیڈ روم کی طرف بڑھ گیا۔ کیا مصیبت ہے؟ کیوں چلا رہی ہو؟ آیا کے بازوؤں میں مچلتی گلا پھاڑتی 2.5 سالہ نیلی کو گود میں لیتے ہوئے سندیلا اس معصوم پر جیسے برس ہی تو پڑی تھی۔ لائے مما، میں چپ کروا دوں۔ جانے کس جذبے سے مغلوب ہو کر اس نے پرشوق انداز میں بہن کی طرف ہاتھ بڑھائے تھے۔ جاؤ تم، سندیلا نے بری طرح چھڑک دیا، میرے بھگتان ہو تم، مجھے ہی بھگتانے ہیں، اب جان و عذاب میں ڈالی ہوئی ہیں۔ جی تو چاہتا ہے کچھ کھا کے سو رہوں، ایک ہی بار مرنا بہتر ہے۔ روز کے خود سوزی سے سندیلا کا تلخیوں سے چور لہجہ شیراز کے
मासूम दिल को अजब रंजीदगी और बेअसर मर्दगी के धुएं में घेलता चला गया। मेरा क्या कसूर है? मुझे सब क्यों नज़रअंदाज करते हैं? मुझसे क्यों इतने खड़े कतराए गिरासा ग्रेसा रहते हैं? मैंने तो किसी का भी कुछ नहीं बिगाड़ा। मुझे तो मामा पापा दोनों से मोहब्बत है, मगर दोनों ही मुझसे नफरत का इजहार करते हैं, मुझे नापसंद करते हैं। आखिर क्यों? शर्मिंदगी और दुख से बेहाल वो अजियत भरी सोचों के जाल में उलझता अपने कमरे में आ गया। दरवाज़ा बंद करके उसने एक लम्हा को रोक कर सोचा, फिर सारे टेबल पर से क्रिस्टल का नाजुक सा स्टाइलिश गुलदान उठाया, दोनों हाथों में उठाकर एक सानिया को उसका ताज़न पर रखा, फिर पूरी कुआ से ड्रेसिंग टेबल के आईने पर दे मारा। एक जोरदार छक्का हुआ और कमरे में इधर इधर शीशे के टुकड़े बिखरते चले गए। दरवाज़ा बंद होने की वजह से आवाज़ दब सी गई थी, सो बाहर के कोई रद्द अमल मसूल नहीं हुआ। कुछ साथ वो फातिहाना अंदाज में कालीन पर इधर उधर बिखरे शीशे के टुकड़ों को घूरता रहा, फिर इत्मीनान से नीचे बैठकर उन्हें चुनने लगा। उसकी कोशिश में उसके दोनों हाथ लहूलुहान हो गए। कालीन पर सुर्ख चमकदार खून के कतरे जमते चले गए, मगर उसको जैसे बेहसी का दौरा पड़ चुका था। चेहरे पर दूर दूर तक तकलीफ की कोई आसार नमूदार नहीं हो रहे होने दिए। डॉक्टर साहिब, एक नज़र मेरी तरफ गौर से देखिए और मुझे बताइए, मुझमें किस चीज़ की शय की कमी है? क्या मेरा भरपूर सरापा मेरे चेहरे पे सजा एक एक नश इस बात की गवाही नहीं देता कि ये पैकर हंसने और दिलकशी लासानी? आप अपनी ईमानदारी से बताइए, क्या मेरा होश रबा वजूद मुकाबिल को दीवाना बनाने के लिए काफ़ी नहीं? वो वाकई सही कह रही थी। कोई आंख का अंधा हो ही उसके वजूद के फितने पर दिल ब्राई से इनकार कर सकता। बिलाशुबा वो सरापा क़यामत थी। आज से 11 बरस कबल मेरी शादी हुई थी, जब मैं सिर्फ 18 बरस की थी, और डॉक्टर साहब 11 बरस गुजर जाने के बाद भी मैं आज भी उसी मुकाम पर खड़ी हूँ जहाँ से सफ़र शुरू किया था। उसकी खमदार पलकें भीगने लगी। सामान्य गहरी जांचती निगाहों से उस इन जमीला तहत खातून का जायजा रहा। उसको ये 11 बरस जैसे छू कर भी ना गुजरे थे। एकदम भी भरपूर ताज़ा और नखीर जमाल था उसका। आप मुझे बताएं डॉक्टर साहब, मैं किससे शेयर करूं, किसको अपने एहसास बताऊं? ये एक ऐसा मसला है जिसे ज़ुबान पर ला भी नहीं सकती। ना माँ को बता सकती हूँ, ना बहन या दोस्त से शेयर कर सकती हूँ कि मैं हमारे माशरे में इस किस्म की तशनगी का औरत के मुंह से इजहार उसके बेबाकी और बेहिजाबी की दलील समझा जाता है। और मुझे बताइए कि औरत के जज्बात नहीं होते? क्या मतलब सिर्फ मर्द के मिराज से ये औरत के अंदर बेदार नहीं हो सकती? जज्बाती कशमकश ने उसका चेहरा अंगारे की माने धक्का दिया था। आप इत्मीनान से रिलैक्स होकर बात कीजिए, मैं पूरी तवज्जो से सुन रहा हूँ। उस हमारे पेशो वाराना तशफ़ी दिलाकर गोया उसे अपनी तरफ से तबारो यकीन रखने की तलकीन की। वो शोला फिशां रुखसारों पर फैसलते आंसू को एहतियात से रहते रुमाल में जज़ब करते हुए खुद पर काबू पाने की कोशिश करने लगी। सराहना, चाहा जाना और कबूल करना असल से औरत की फितरी ख्वाहिश रही है। मर्द की गर्मजोश रफ़ाकत, उसकी निगाह और उसके दस्ते लब की शौक़ जसारतें औरत के वजूद में मान भर देती हैं, उसकी नस्वानियत की तस्कीन की दामन बन जाती हैं। मगर डॉक्टर साहब, आपका इस बदनसीब औरत के बारे में क्या ख्याल है, जो कुएं के पास रह कर भी प्यासी तरसती रहती है? मैं 11 बरस से आग में झुलस रही हूँ डॉक्टर साहब। मेरे भी कुछ तकाज़े हैं जो जज़्बात के समंदर में हलचल मचाकर मेरे पूरे वजूद को बेचैन कर डालते हैं। मैं शख्स ने अपना अपना दिल पत्थर कर लिया है, मगर मैं तो पत्थर नहीं हूँ ना। मेरी बेहतर कोशिश की बनने की मगर ऐसा नहीं हो सका। गर्मजोशी, प्यार, जज्बों के बेसाख्ता यलगार, मुझे उन सब चीज़ों की तलब है, मगर इस शकी अलकब शख्स के एहसास जैसे बर्फ़ की सल के नीचे दफन हो चुके हैं। मैं भड़क भड़क के सड़क सड़क के ख़त्म हो रही हूँ और बेहसी तमाशा दे रहा है। ये हसन जवानी, ये शहदानी और आनी, ये सब मेरे किस काम के हुए, जब अब उन पर इस्तेहाक रखने वाला, उनसे अपने वजूद की तकमील करने वाला ही उनसे गाफिल है। वो अपनी गुलाबी मखरूती गुदास हाथों में चेहरा छुपाकर फूट फूट कर रो दी। मैं अंदर से इतनी प्यासी, ना आसूदा और अधूरी हूँ, और इस तरह अपनी ज़ात की बेबसी के हिसार में तक नकीदा रहती हूँ कि अक्सर औकात अपनी जान के टुकड़ों, अपने बच्चों के जज्बात और एहसास से भी बेगाना हो जाती हूँ। हज़ार कोशिश के बावजूद मैं उन्हें अपनी बेसाख्ता ममता भरी हद्दत अमीज़ करबत नहीं दे पाई। बेवजह उनसे अजनबियत बरतती रहती हूँ। घर की चार दीवारी की घुटन जब हद से ज़्यादा हो जाए तो मैं के चली जाती हूँ, वहाँ इधर उधर के हल्ले गुल्ले में शामिल होकर अपनी रूह की ज़ख्म भूलने की कोशिश करती हूँ। ख्वाह अपने घर से गाफिल रहती हूँ। यूँ लगता है जैसे मैं अपने सोचे समझे मंसूबे के तहत अपनी ज़ात से इंतकाम ले रही हूँ। मुझे मेरे दुख की बात की भी
اب بات یہ ہے کہ اس انتقام کی نظر اب میرے بچے بھی ہونے لگے ہیں۔ اس چیز نے مجھے بہت خوف زدہ کر دیا ڈاکٹر صاحب، مگر میں کیا کروں؟ نہ چاہتے ہوئے بھی میں لاشعوری طور پر بچوں کو دیکھتے ہی جیسے ضد پر اتر آتی ہوں، کیا گویا فاروق کا بدلہ اس کے بچوں سے لے رہی ہوں۔ ڈاکٹر صاحب میں اب پاگل ہو جاؤں گی۔ اس صورتحال میں ایسا نہیں چاہتی، مگر جانے کیوں مجھے پر کنٹرول نہیں رہتا۔ بچوں کو دیکھتے ہی میرا دل غم و غصے سے بھر جاتا ہے۔ اس پر انتہا درجے کی لاچاری اور بے بسی کا عالم تاریتا ساماں ٹھوری تلے ہاتھ رکھے کہنی پر ٹیبل ٹکائے نہایت محاق سے اس کا حرف بحرف گویا سماعت میں انڈیل رہا تھے۔ رات کے بعد کی خط اختتام پر انہوں نے انداز نشست بدلا۔ ایک طویل سانس لے کر سیدھے ہوتے ہوئے میز پر سنہری قلم اٹھا کر گول گول گھماتے ہوئے انہوں نے عمیق نگاہوں سے اس کا جائزہ لیا، پھر بالآخر گویا ہوا۔ بعض اوقات حقیقت اس طرح کھل کر سامنے آ کر مبہم ہو جاتی ہے کہ انسان سب کچھ جانتے ہوئے بھی الجھنوں کے ریشم میں لپٹتا چلا جاتا ہے۔ وہ سکون سے اس کی سمت دیکھ رہا تھا۔ آپ کے ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ بی بی آپ ازدواجی ناسودگی کا شکار ہیں۔ آپ کی شادی شدہ زندگی کا تجربہ نہایت ناخوشگوار اور تکلیف دہ ہے، لیکن آپ اپنے جائز حق کا مطالبہ اپنے شوہر کے روبرو پیش کرنے سے لاچار ہیں۔ یہ اندر کی جلاہٹ اور بے بسی آپ کے جذبات کی دنیا میں بری طرح اکھاڑ پھچھاڑ کی کیفیت طاری کر رہی ہے۔ چنانچہ آپ اپنے اندر کے شعور کو دبانے کے لیے بے سبب گھر بار اور بچوں سے بے گانگی اور بے اعتنائی کا سلوک روا رکھے ہوئے ہیں۔ اس نے تک ہار کر کرسی کی پشت سے ٹیک لگا لی۔ خبر نہیں ڈاکٹر صاحب کیا ہو رہا ہے اور کیا ہو جائے گا۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ اگر میں مزید اس کیفیت میں رہی تو میں ٹوٹ جاؤں گی۔ میرے اعصاب بری طرح شکست خورد ہو جائیں گے۔ اس سے زیادہ برداشت کرنا میرے بس میں نہیں ہے۔ وہ محترم سرخ نگاہ کو مسلتے ہوئے مصنوعی سے تکے ٹوٹے انداز میں کہہ رہی تھی، انشاءاللہ ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ اسامہ نے بہت رسان سے کہا، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ دیکھیے مسئلہ صرف کمیونیکیشن گیپ کا ہے میاں بیوی کے درمیان۔ جب یہ چیز آ جاتی ہے تو تعلقات کی بے ساختگی اور دلکشی غارت ہو جایا کرتی ہے۔ آپ دونوں میاں بیوی جذباتی اور احساساتی اعتبار سے ایک دوسرے سے بہت فاصلے پر، یہی فاصلہ دوسرے سے ہی رہ گئی تھی۔ بلا کا جامع زیب، جاذب نظر اور خوش رو مرد تھا وہ، محض شائستہ اور متحمل مزاج۔ کمال ہے آپ کا بیٹا کس پر چلا گیا؟ فاروق عالم صاحب رسمی علیق سریق کے بعد بے ساختہ زور کے منہ سے نکل گیا۔ وہ زیادہ دیر تک اپنا تجسس دیانہ کا ہنر نہیں جانتی تھی۔ یقین مانیے مجھے تو سچ مچ خفقان ہونے لگا ہے کہ بہت خوف زدہ ہو گئی تھی۔ آپ کے بچے کی اتنی جارحہ، اتنی اشتعال انگیز حرکات اور سکنات پر اتنی کم عمری میں اس کے اندر اتنی تلخی، اتنی برشتی، اتنی بے حسی کہاں سے ادر آئی؟ یہ عمر تو لا ابالی پن اور معصومیت بھرے رنگوں پر مشتمل ہوا کرتی ہے، پھر اس کے مزاج میں ایسی بے محل پختگی اور انتقامی حس کیسے پیدا ہو گئی؟ اتنا پکا بن کیسے نمودار ہو گیا؟ زویا استعجاب کے ملے مغلوب لہجے میں استفسار کر رہی تھی۔ یہ شروع سے ہی خاصا ضدی اور بدتمیز رہا ہے، خصوصاً اکیڈمک انسٹیٹیوشنز میں۔ اس کی ہٹ درمی اور حاکمانہ طبیعت کے باعث ہمیشہ مجھے شرمندگی اٹھانا پڑی ہے۔ فاروق عالم کے بھاری مہذب لہجے میں بلا کی شرمساری تھی، حالانکہ ہماری جانب سے اسے کبھی بھی کسی پابندی کا سامنا نہیں کرنا پڑا۔ مجھ سے تو صرف صبح ناشتہ کے وقت وہ 2 منٹ کی ملاقات ہوتی ہے۔ اس کی ماما بھی اپنی مصروفیات میں ہیں، یہ اپنے معاملات میں اپنے پوری طرح آزاد رہتا ہے، پھر بھی جانے کیوں اتنا ناخوش اور خفا خواہ رہتا ہے۔ ان کے چہرے پر پریشانی کا اور تفکر کے اثار تھے۔ لیکن فاروق صاحب، بہرحال آپ کو سنجیدگی سے اس بارے میں سوچنا چاہیے، وگرنہ کل کا نا کو خدا نخواستہ آپ کا بچہ ایک ذمہ دار شہری بننے کے بجائے ایک نامی گرامی ڈاکو، گنڈا یا دہشت گرد بن سکتا ہے۔ زویا نے صاف گوئی سے کام لیا، اور معاف کیجیے گا مجھے افسوس ہے کہنا پڑا ہے کہ شیراز میں اس قسم کی صفات کے جراثیم پہنچنا شروع ہو گئے ہیں۔ اگر اب بھی آپ نے ہوش کے ناخن نہ لیے تو پھر روٹھے وقت کو بہلانا ناممکن ہوتا ہے۔ چلے جائے گا فاروق عالم کشمکش اور اضطراب کے عالم میں ساکت و صامت بیٹھے اپنے ہاتھوں کو گھور رہے تھے۔ آپ نے اپنی مسز سے اس بارے میں ڈسکس کیا؟ جانے کیوں زویا کو اس معاملے میں ذاتی طور پر دلچسپی محسوس ہو رہی تھی۔ جواب میں فاروق عالم کے چہرے پر استحضائیہ تبسم جگمگا اٹھا۔ اس کی ضرورت ہی نہیں سمجھی کبھی۔ کیا مطلب؟ وہ ہکا بکا رہ گئی آپ نے یا آپ کی بیگم نے؟ شاید دونوں نے، فاروق عالم نے لاپرواہی سے کندھے اچکائے۔ ہم نے کبھی ایک دوسرے سے مسئلہ مسائل شیئر کرنے اور ان کو حل کرنے کے لیے رائے لینے یا دینے کی رسم نہیں نبھائی۔ سب اپنی اپنی ڈگر پر رواں دواں ہے۔ اچھا وہ شدید حیرانی کا شکار تھی، مگر اولاد تو بہرحال والدین کا مشترکہ ساسا اور مشترکہ ترجیح ہوا کرتی ہے۔ ہمارا کچھ بھی مشترکہ نہیں ہے۔
انہوں نے دو ٹوک انداز اختیار کیا. ہم دونوں کو اپنی اپنی دنیا ہے. زویا لمحوں میں اس کے معاملے کی تہہ تک پہنچ گئی. مگر آپ آپس کی ناچاکی کا بدلہ اپنی اولاد سے کیوں لے رہے ہیں؟ اس کے انداز سے حد درجہ احتجاج ٹپک رہا تھا. کیسے سنگ دل ماں باپ تھے. اولاد کے لیے تو انسان بڑے سے بڑا سمجھوتا کر لیتا ہے. ایسی تو کوئی بات نہیں. انہوں نے تردید میں ضروری خیال کیا. بس یہ ہے کہ جس وجود سے مجھے کوئی دلچسپی نہیں، اس کو کوکھ سے جنم لینے والی ذی نفس سے کیا لگاؤ ہو سکتا ہے؟ خدایا کیسا سرد و سپاٹ اور برفیلا لہجہ تھا اس بظاہر شاندار سے بھرپور مرد کا. بہرحال میں کوشش کروں گا کہ آئندہ شراز کی طرف سے آپ کو شکایت کا موقع نہ دوں. وہ بالآخر اٹھ کھڑے ہوئے. زویا کی الجھن بھری نگاہیں ان کے جاتے قدموں کا پیچھا کر رہی تھی. غضب کی سردی پڑی تھی. اوپر سے قیامت کی جل تھل تھی. سرد برفیلی ہواؤں کے جھڑکے اپنے دامن میں خنک گھٹاؤ کے لشکر سمیٹ کر لائے تھے، اور اب بادلوں کی گھن گرج کے ہمراہ پورے زور اور شور سے موسم سرما کے رنگوں میں برف جمات دینے والی یخ بارش کی صورت میں دھرتی پر برس رہا تھا. امی نے 11 بجے ہی اسکول فون کر کے بتا دیا تھا کہ چھٹی کے وقت اسامہ سے اسے ہاسپٹل سے واپسی پک کر لے گا، کیونکہ اس موسم کے تیور صبح سے ہی اپنی قیامت خیزی کا اعلان کر چکے تھے. 1:30 چھٹی کی بیل بجی تو موسم سرما کی برسات اپنے عروج پر تھی. وہ پریس اور فائل سنبھالتے ہوئے کاریڈور میں آئی. پھر جیسے بجلی کا جھٹکا لگا. اس قدر کڑاکے کی ٹھنڈ میں اولوں کی صورت میں برستی برفیلی بارش میں شہراز بڑے مزے سے لان کی کیاری کے پاس کھڑا گلاب کے پودے کی شاخیں ہلا رہا تھا. شہراز بے ساختہ اس کے منہ سے چیخ نما پکار نکلی. وہ چھٹ پٹ کر آگے بڑھی اور چپل کی چیل کی تیزی سے اس کا یخ بستہ بازو کھینچتے ہوئے اسے کاریڈور میں لے گیا. یہ کیا آپ پاگل ہو گئے ہیں؟ اتنے غضب کی سردی میں اتنی بارش میں بھیگ رہے تھے؟ غم و غصے سے اس کا لہجہ جیسے پھٹ پڑا تھا. شہراز بے حد سا کھڑا اپنے ہاتھ دیکھتا رہا. دوسروں کے ساتھ ساتھ اپنے لیے بھی اتنے جنونی اور منتخب ہو برفیلی سرد کے ہوا کے جھونکے کے اثر سے بری طرح کامتی. اور وہ تاسف و ملال اور تاخیر کے ملے جلے انداز میں کہہ رہی تھی. شہراز نے بنا کچھ کہے سر جھکا لیا. کیا تمہارے پاپا نے کچھ کہا ہے تم سے؟ رویا کی ذہنی روی ایک لخت پلٹ آئی. نہیں، کچھ خاص تو نہیں، بس کمرے میں بلا کا سختی سے کہا کہ تمہاری وجہ سے مجھے ہر جگہ شرمندگی اٹھانا پڑتی ہے. میری زندگی پہلے بھی آسان نہیں ہے جو تم اسے مزید عذاب بنانے پر تلے ہوئے ہو. اچھی مصیبت میں ڈال کر رکھا ہے مجھے. وہ بڑے سادہ سے سپاٹ بے تاثر انداز میں سامنے کسی غیر مرئی نقطے پر نظر جمائے کہہ رہا تھا. زویا کے دل پر ایک گھونسا آن لگا. اس نے بے اختیار شراز کو اپنے ساتھ لگا لیا. بھلا اس بگاڑ میں اس کے معصوم کا کیا قصور؟ اس کو ابتدا سے ہی تو اپنے غبار نکالنے کا ذریعہ بنایا جاتا تھا. اس لمحے شراز کی گاڑی کا ہارن بجا. برج اٹھا. وہ بیگ اٹھا کر اجازت طلب نظروں سے اسے دیکھنے لگا. اس نے ہاتھ ہلا کر گویا جانے کو سگنل دیا. 10-15 منٹ بعد اسامہ کی سفید سوزوکی گیٹ کے قریب نمودار ہوئی. اس نے کچھ ساعت کے توقف کے بعد پر سر سے بلند کر کے جیسے ڈھال کے طور پر سر پر رکھا اور کاریڈور سے نکل کر لان عبور کرتی ہوئی بلا کی تیزی سے رفتار سے گیٹ سے کچھ فاصلے پر رکی گاڑی میں بہجلت سے سوار ہو گیا. السلام علیکم. ان کے ہمراہ بیٹھ کر حواس بحال کرتے ہوئے اس نے بمشکل تمام علیق سلیق کا ذریعہ سر انجام دیا. سردی کے علاوہ ان کی اتنی قربت نے کبھی اس کے پورے وجود پر لرزش طاری کر دی تھی. وہ ہولے ہولے کانپ رہی تھی. وہ کافی سے زیادہ بھیگ چکی تھی. اسامہ نے جواب میں سر ہلاتے ہوئے گاڑی کو ہیٹر آن کر دیا. چھتری ہمراہ لے لینی تھی. اس طرح بھیگ کر ٹھنڈ بھی لگ سکتی ہے. اس کے گمبھیر دھیمی آواز میں سکوت توڑا. جی. اسے سمجھ نہیں آیا جواب میں کیا کہے. عجیب بدحواس اور بدتمیز طریقے سے دل دھڑکنے لگا تھا. اتنی شدید خنکی میں بھی اس کا چہرہ جیسے حجاب کی گرمی سے دھکتا محسوس ہو رہا تھا. اتنی قربت کے باعث اس کا تنفس سلجھنے لگا تھا. وہ عجب طرح سے سمٹائی گھبرائی ہوئی اپنے آپ سے نظر چرائے بیٹھی ہے اور انگلیاں آپس میں مسل رہی تھی. شدید دھند اور بوچھار کے باعث راستہ دیکھنے میں شدید دشواری کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا. گاڑی کی رفتار نہ ہونے کے برابر تھی. بیلا بتا رہی تھی آپ میرے ساتھ کوئی پرابلم ڈسکس کرنا چاہ رہی ہیں. خاصی دیر بعد بالآخر وہ گویا ہوئے. ستیہ ناش جائے تیرا بیلا کی بچی. سمجھ لوں گی تم سے. وہ دل ہی دل میں مصوفہ کو کھڑی کھڑی سنانے کا عزم باندھ رہی تھی. کہاں پھنسا دیا بھلا ان کے روبرو. 2 لمحے ٹھہر کر بات کرنے کی تاب نے کہا مجھ میں. جی. وہ اس کے حلق میں جیسے گولا سا پھنس گیا. مگر اب بات تو بہرحال کرنا بھی تھی. میری کلاس میں ایک بچہ ہے. وہ اس کے رویے کی وجہ سے کلاس میں کافی ڈسٹربنس رہتی ہے. پھر وہ شراز کے متعلق بتاتی چلی گئی. اس دوران اس نے اپنی انتہا درجے پر پہنچی جھجک اور گھبراہٹ پر بھی کافی حد تک قابو پا لیا تھا. بچے کے والد صاحب اپنی شادی سے خوش نہیں ہیں. وہ کسی زمانے میں اپنی ایک غریب اور عام سی شکل و صورت والی کلاس فیلو پر مر مٹے. مگر ان کے صاحب حیثیت والدین کو یہ بات سخت شوق نظر گزری. انہوں نے لجلت ان کی شادی اپنے جیسے صاحب حیثیت خاندان کی اکلوتی حسین و جمیل لڑکی سے کر دی.
مگر ان صاحب کا دل ان پر نہیں آ سکا۔ وہ آج بھی اس زبردست اور ناپسندیدگی کی شادی کی اہمیت تسلیم کرنے سے انکاری ہیں۔ بیگم سے کسی قسم کی ذہنی امانگی اور بے تکلفی استوار نہیں کی، اور یہی بے نیازی بچوں کے وجود سے بھی برت رہے یہ ساری علامت بچے میں کنڈکٹ ڈس آرڈر کی موجودگی ظاہر کرتی ہے۔ کافی دور غوض کرنے کے بعد انہوں نے لب کشائی کی۔ آپ نے ان کے والد صاحب کو بالکل صحیح وقت پر خبردار کرنے کے بہت اچھا کیا۔ اگر اس عمر میں بچے مسئلہ حل نہ کیا گیا تو بس کچھ عرصے بعد وہ اینٹی سوشل پرسنالٹی بن جائے گی۔ جوانی کی سرحد پر پہنچ کر دراصل بچے کی اتنی انتہا درجے کی بدتمیزی، جارحیت، منتخب مزاجی اور باغی رویے کی وجہ سے والدین کی طرف سے رد کیے جانے اور ٹھکرائے جانے کا احساس ہے۔ بچہ جب اپنے آپ کو اپنی فیملی کی طرف سے ریجیکٹڈ محسوس کرتا ہے، اور جب یہ احساس وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ پختہ تر ہوتا چلا جاتا ہے، تو بچے میں اس طرح کی ڈس آرڈر کی علامت ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ والدین کی ناکامی ازدواجی زندگی کے بد اثرات بچے کی شخصیت مسخ کر ڈالنے کا باعث بن جاتے ہیں۔ ایسے بچوں کو پیار بھری فضا اور محبت کا عملی پرجوش اظہار درکار ہوتا ہے۔ وہ ایسے ماحول کے طالب ہوتے ہیں جہاں وہ گرم جوشی سے قبول کیے جائے، جہاں ان کے ذات کو مثبت طریقے سے پوری طرح محسوس کر کے ان کی اہمیت کو تسلیم کیا جائے۔ اس بچے کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے؟ مجھے تو اس سے بہت ہمدردی محسوس ہو رہی ہے۔ اس کو اس حال تک پہنچانے کے ذمہ دار اس کے اپنے پیرنٹس ہیں۔ زویا کا دل آج اچانک ہی موم ہو گیا ہے شیراز کے لیے۔ دراصل بات یہ ہے کہ جب تک ریزن موجود رہتا ہے، تب تک مسئلہ حل کرنے کی تمام کوششیں بے سود ثابت ہوتی ہیں، کیونکہ جب تک بچے کے گھر کا ماحول ٹھیک نہیں ہوگا، اس کے والدین کے درمیان پائی جانے والی ٹینشن ختم نہیں ہوگی، ریزن ختم نہیں ہوگا، اور جہاں تک ریزن ختم کرنے کا تعلق ہے، وہ والدین کے مکمل اور غیر مشروط تعاون کے بغیر ناممکن ہے، کیونکہ بچوں کو کسی دوسرے سے کے ماحول میں رکھنے کے عارضی طور پر افاقے کو تو ضرور ہو جاتا ہے، مگر چونکہ مستقبل طور پر بچے کو پھر اسی ماحول میں رہنا ہوتا ہے، اس لیے وہ دوبارہ وہی علامت کی اس کے اندر پیدا ہو جاتی ہے۔ لہٰذا اس کا بہترین علاج یہی ہوتا ہے کہ والدین تھراپی وغیرہ اپلائی کی جائے۔ جب تک ان کے آپس کی تلخی، بدگمانی اور دوری ختم نہیں ہوگی، بچے کا مسئلہ جوں کا توں موجود رہے گا، بلکہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ سنگین تر ہوتا چلا جائے گا۔ اور فیملی کنڈیشنز کے بچے کی شخصیت کے اساس بنانے کے باعث ہوتی ہے۔ جب اساس ابھی کمزور اور کچی ہوگی تو عمارت کیسے کھڑی رہ سکے گی؟ لہٰذا اس سلسلے میں بچے کے والدین کو فوری طور پر اقدام کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر ممکن ہو سکتا ہے تو بچے کے والدین کو میرے پاس بھیجیے گا۔ علاج کی ضرورت بچے سے زیادہ اس کے والدین کو ہے، کیونکہ یہی بچے کے مسئلے کا حل ہے۔ انہوں نے بڑی تفصیل سے مسئلے کے ایک پہلو پر روشنی ڈالی۔ زویا بہت مطمئن سے ہو گئی، مگر اپنے ممنوعہ جذبات کا اظہار کرنے میں حجاب مانع تھی۔ جانے کیا بات تھی؟ حالانکہ وہ اچھی خاصی باتونیں واقع ہوئی تھی، مگر واحد اسامہ کے سامنے اس کی بولتی ایک دم بند ہو جاتی تھی۔ ہمت ہی نہیں پڑتی تھی۔ بھائی اتنے سنجیدہ سوبر مائنڈڈ بندے میں کیا ہے؟ کیا خبر کون سے احکامانہ اور بہکانہ بات یا انداز برا لگ جائے، سو وہ محتاط ہی رہا کرتی تھی۔ مسئلہ بیان کر کے خاطر خواہ تسلی بخش جواب حاصل کر لیا۔ اب کرنے کی کوئی بات نہ تھی، سو وہ اپنی گھبراہٹ چھپانے کو کھڑکی سے باہر کی سمت متوجہ ہوگی، حالانکہ شیشے سے پار خاک بھی نظر نہیں آ رہی تھی۔ غضب کی بھوچھاڑ اور دھند نے ہر شے کو اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا۔ گاڑی جوں کی طرح رینگ رہی تھی، تڑاک تڑاک اسی وقت زوردار انداز میں بادل کڑاکے سے گرجے، اور زبردست انداز میں کہیں بجلی گری اور بے اختیار چیخ مار کر ان کے قریب ہو گئی، اور انہوں نے بڑی بے ساختی سے بازو اس کے گرد ڈال کر اسے خود سے قریب کر لیا۔ انہوں نے گاڑی سڑک سے کچھ پرے کچے پر اتار کر بند کر دی۔ اس کے علاوہ کوئی چارہ بھی نہیں تھا۔ اولے اور بارش کی غضبناک موٹی موٹی بوندیں اس طرح سفید چادر کی طرح ونڈ سکرین پر ٹکرا رہی تھی کہ لگتا تھا کسی آن سفید سخت گولوں سے یہ طوفانی اور فولادی گاڑی کے پرچے اڑا ڈالے گی۔ کیا ہوا؟ ڈر گئیں آپ؟ ان کی گمبھیر سرگوشی اس کے کانوں کی باس گونجی۔ اس نے دہشت سے پہنچی آنکھیں ہمت کر کے کھول کے دیکھا، اور اس کے چہرے پر جھکے ہوئے تھے ان کی نگاہ، اور چہرے پر ایک انوکھی تشیری سی خمار آلود تحریر کی جھلک تھی۔ وہ ان کے اس قدر قریب ان سے لگی بیٹھی تھی کہ اس بات کو محض سوچ کر وہ مارے شرم سے گری جا رہی تھی۔ ہمت کر کے اس نے اپنے خوف پر قابو پاتے ہوئے سنبھل کر ان سے الگ ہونا چاہا۔ اسے لمحے غضبناک انداز میں پہلے سے کہیں زیادہ شدت سے بادل کڑکڑائے، اور وہ ایک بار پھر سے سب فاصلے مٹا کر ان کے مضبوط بھرپور حرارت و وجود میں پناہ لینے پر مجبور ہو گئی۔
آج قدرت نے آپ کے فرار کی ہر راہ مسدود کر دی ہے۔ اسے خود میں جذب کرتے ہوئے انہوں نے شوق سرگوشی کی، وہ کٹ کر رہ گئی، اور انہوں نے اپنے جائز شرعی حق کو استعمال کرتے ہوئے بے ساختہ کو شرارتیں کر ڈالی، اور وہ مارے حیا کے جیسے زندہ دفن ہونے کی دعا کرنے لگی۔ حجاب کے بوجھ سے اس کا پورا وجود بری طرح شل ہو گیا۔ گاڑی چلائیے پلیز۔ بادلوں کی طوفانی گڑگڑاہٹ چند ساتھ کو تھمی تو وہ جیسے روحان سی ہو کر ملتجی پلکیں بری طرح اوپر سے اٹھا کر اور گرا رہی تھی، مگر کیسے وہ اسی سمے نہ جانے کیوں اتنے شریر ہو رہے تھے، اب تاب نہیں رہی۔ انہوں نے ایک بار پھر بھرپور معنی خیز نگاہ اس پر ڈال کر نظر پیش کیا، وہ پانی پانی ہو گئی، ان کے نگاہوں کے رافت سے شرارے اس کی روح تک کو جھلسائے دے رہے تھے۔ ایسا پاگل کر دینے والا موسم، اس کی لطافت کو نزاکت سے سجے حسین سراپے والی قربت بھی شرعی استحقاق استعمال کرنے کی پورے مجاز انہوں نے اب بے اختیار اسے اپنی جانب کھینچ لیا۔ ارے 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 بھائی کیا ہو گیا؟ گھر آتے ہی اپنے کمرے میں بیڈ پر گرتے ہوئے تکیے میں منہ دے کر وہ ہچکولیوں سے روتی چلی گئی، جیسے جس نے بیلا کو ایک ثانیے کو مدہوش کر دیا۔ آئندہ میں ان کے سامنے بالکل نہیں جاؤں گی۔ وہ لال سرخ منہ پہنچتی سخت گفتگی سے عزم باندھ رہی تھی۔ ایک لمحے کو بیلا نے بغور اس کا دمکتا سہانا روپ دیکھا اور پھر بے ساختہ ہنسی چلی گئی۔ کیا بدتمیزی ہے یہ! ان محترم کی بدتمیزیاں کیا کم تھیں دل جلانے کو، جو اب بیلا کی ذو معنی ہنسی مزید خفت میں مبتلا کر رہی تھی؟ کیا اسامہ بھائی نے بہت تنگ کیا تھا؟ وہ بڑے معنی خیز انداز سے آنکھوں میں جاتے ہوئے دریافت کر رہی تھی۔ وہ شرم سے لال ہو گئی، گال دہک کر انگارے بن کے بیلا کی بچی تھے مٹانے کے لیے اس نے ڈھیروں کشن اس پر اچھال دیے۔ چلو بھائی کو کفر ٹوٹا، خدا خدا کر کے اس طرح قدرت تم دونوں کو لائن پر لائے گی۔ لاتوں کے بھوت جب ہوئے، ماضی کے مزاروں پر دیے جلانے سے کچھ حاصل نہیں ہوتا، اس سے کہیں زیادہ بہتر یہ ہے کہ انسان تاریک اور بجھے ہوئے دلوں میں یقین کے چراغ روشن کر دے۔ ماضی اپنے اچھے برے اثرات سمیت دفن ہو چکا ہے، لوگوں کو معاف کر دیجیے، اور جنہوں نے نادانستگی اور یادداشتگی میں آپ کے ہاتھوں سے جگرو لے کر مٹھی میں مسل کر پھینک دیا، آپ یہ روایت کو تو نہ نبھائیں دوسروں کی مٹھی سے جگنو چھیننے کی۔ اپنے خالی ہاتھ پر رہ جانے کا غصہ اپنی نسل سے بدلہ لینے کا کیا جواز بنتا ہے؟ بہترین عمل یہ ہے کہ انسان خود محروم ہوتے ہوئے بھی دوسروں کو مال و مال کر دے۔ اپنی خوشیوں کے جگنوں کو گردش زمانے کے ہاتھوں کھو چکے ہیں تو کیا ہوا، دوسروں کی تو جگنوں کے دیش تک رہنمائی کر سکتے ہیں نا۔ فاروق عالم بہت غور سے اسامہ کا بھرپور اثر انگیز رساں لہجہ سماعت میں اتار رہے تھے۔ بعض اوقات حالات اور واقعات کو سامنے رکھ کر اپنے تجربوں کو اور اپنے آپ کو معاف کر دینے کا عمل آئندہ آنے والے بہت سے غموں سے نجات باعث بن جایا کرتا ہے۔ آپ بھی اپنے ساتھ ہو جانے والی زیادتی فراموش کر دیجیے، اس عظیم زیادتی کے بارے میں سوچیے جو آپ کی وجہ سے آپ کی بیوی اور بچے کے ساتھ ہو رہی ہے، اور اس کے کس قدر بھیانک اثرات مرتب ہو رہے ہیں۔ آپ کی اتنی خوبصورت حسین و جمیل بیوی عنقریب سائیکو کیس بننے کو ہے۔ آپ کو پھولوں جیسا شاداب و دلکش صحت مند تر و تازہ بچہ مستقبل کا نامی گرامی گنڈا بننے کی تربیت پا رہا ہے۔ آپ کا جنت نظیر گھر والوں کی عدم توجہی کے باعث ایک قبرستان کی سی حیثیت اختیار کرتا چلا جا رہا ہے، ایسا قبرستان جہاں معصوم و فطری آرزوؤں کا خون کیا جاتا ہے۔ ذرا سوچیے ان سب باتوں کو۔ فاروق صاحب، اسامہ نے ان پر بہت اچھے طریقے سے جذباتی اٹیک کیا تھا، جس کے بہت مثبت اثرات سامنے آئے تھے۔ فاروق عالم کے چہرے پر جیسے سوچوں کا زلزلہ آیا ہوا تھا۔ آپ کی بیوی اینٹی ڈیپریسنٹس اور ایتھرولیٹس ادویات استعمال کر کے اپنے وجود کو کھوکھلا کری، اس کو حسین جذباتی تقاضوں سے محروم رکھ کر اب آپ کیوں جبر و قہر کی عظیم مثال قائم کرے ہیں؟ آئیڈیل نہیں تو کیا آئیڈیل بن تو سکتی ہے نا۔ ایک بار محبت سے اس کی سمت پلٹ کر تو دیکھیے، اسے کچھ کہہ کر فرمائش کر کے تو دیکھیں، وہ آپ کی طرف سے پیش قدمی کی منتظر ہے۔ ایک بار گرم جوشی سے اسے اپنے وجود کا احساس تو دلائیے، پھر دیکھیے گا کس قدر آپ کے مطلوبہ سانچے میں ڈھلتی ہے۔ جب ایک دوسرے سے شیئر کرنے کی روایت ہی نہیں ڈالیں گے، مل بیٹھ کے تبادلہ خیالات نہیں کریں گے، تو ایسے میں مسائل خود بخود کیسے حل ہوں گے؟ بتا دینا، آگاہ کر دینا بھی مسئلہ کا آدھا حل ہوتا ہے۔ پھر میاں بیوی کا رشتہ تو بہت وسیع سطح پر شراکت کا تقاضی ہوا کرتا ہے۔ اسامہ کا دل نشین انداز ان پر سوچ کے نئے کر رہا تھا، مگر ڈاکٹر صاحب، انہوں نے کبھی بھی یہ ظاہر نہیں کیا کہ انہیں میری طرف سے کسی جذباتی پیش قدمی کی طلب ہے۔ وہ اپنے فیصلے میں زیادہ خوش رہتی ہیں، اپنا گھر ان کے لیے دلچسپی کا باعث نہیں ہے۔ فاروق عالم کے ماتھے پر شکنوں کا جال گہرا ہوا تھا، دیکھ کر اسامہ مبہم سے انداز میں مسکرا دیا۔ یہی تو ساری بات ہے، کس کو سمجھ نہیں پاتے تو خود ہی سے فرض کر لیتے ہیں کہ وہ بھی اس رد عمل کو
को वो मूल के मुताबिक ही लेगा। ये गलत बात है कि आपने उन्हें कौन सा हक दिया है जिसके तहत वो बेतकल्लफ़ाना आपसे मुतालबा करने की जसारत करते हैं। दरअसल यही फैसला शऊरी किस्म के खुद साख्ता रुकावटें और दूरियां मसाइल का पेश ख़ैमा साबित होती हैं। बहरहाल आप माशाल्लाह बहुत समझदार हैं और मुझे ये पूरा यकीन है कि अब आप अपने आप को, अपनी बेगम और अपने बच्चों को भरपूर नॉर्मल ज़िंदगी तक लाने में देर नहीं लगेगी। मैं ठीक कह रहा हूँ ना? जवाब में फ़ारूक आलम के चेहरे पर जगमगाती खूबसूरत सी मुस्कुराहट बेसाख्ता था उनकी बात की तायद कर रही थी। बेला, तुम ज़रा अच्छी तरह से उससे मालूम करो उसके साथ क्या मसला है, आखिर क्यों मसलसल इनकार कर रही है। सफ़िया कितनी बार कह चुकी है रुखसती के लिए, अब तो उसको टालते हुए भी शर्म महसूस होती है। आखिर कोई तक तो हो ना उसका इनकार, कोई दुख तो हो ना उसका इनकार की। अभी नहीं, अभी नहीं, ये क्या बात हुई भला? अम्मी के लहजे में तशवीश, तफ्तीश और तरशी सभी कुछ शामिल था। उससे पूछो उस बिला जवाज आना का क्या मकसद है। पहले तो चलो मास्टर्स करने का माकूल अज़र मौजूद था, अब तो खैर से रिजल्ट भी आ चुका है। भला मैं क्या बहाना करूँ? सफ़िया से बड़ी सच्ची बात है। फिर सच्ची बात है, आने बहानों से काम कहाँ चलता है। उसकी रुखसती का फ़र्ज़ खैर और खैरियत से निपटना दिया जाए तो फिर तुम्हारे लिए भी सोचे, मगर इस लड़की के दिमाग में अजब खनास समाया हुआ था। बहरहाल भला क्यों इनकार कर रही है रुखसती से? अम्मी जान खासी बरहम हो रही थी। बिला शबान की कुफ्की बजा थी। खुद बेला भी महसूस कर रही थी कि जोया का रुखसती से बिला वजह जवाज इनकार ने घर भर में टेंशन पैदा कर रखी है। भाई देखो, अब के मुझे हद में जवाब चाहिए। अम्मी इतनी परेशान है, सफ़िया वो 1000 फेरे लगा चुकी हैं। इधर उसामा भाई अपनी जगह मुअत्तब हैं, जब जब भी आते हैं तो तुम मिलने से गुरेज करती हो, फ़ोन भी अटेंड नहीं करती। अब तो उन्होंने भी आना छोड़ दिया है। खैर पहले कौन सा रोज़ रोज़ आते थे, मगर अब तो जैसे रास्ता रास्ता ही भूल चुके हैं। इधर से भी महीब खामोशी है और उधर से भी पुरस्रार सकूत जो है छाया हुआ है। वहीद खुले तो कैसे खुले, बात क्या है? देखो इस तरह तो बहुत पेचीदा होता चला जाएगा मामला तो। अब तो जैसे रास्ता भी भूल चुके हैं। इधर से भी महीब खूब खामोशी है और इधर से भी पुरस्रार सकूत छाया हुआ है। वहीद खुले तो कैसे खुले, बात क्या है? देखो इस तरह तो बहुत पेचीदा होता चला जाएगा मामला तो। अब तक तुम दोनों के गुरेजा और तकल्लुफ़ को फितरी झिझक से मसूम करती रही, मगर अब तुम दोनों की तरफ से इतना बर्फीला और सर्द महर अमल सही मानों में मेरे असाब पर नौबत बचाने लगा है। आखिर क्या बात है तुम दोनों के बीच? बेला अम्मी को तशफ़ी करा के सीधी उसके कमरे में दाखिल हुई और जाते ही जैसे धावा बोल देने वाले अंदाज में बरस पड़ी। प्लीज़ बेला, मुझे ख्वाह तंग न करो। मैं बच्चों के पेपर्स बना रही हूँ, मुझे ज़हनी एक सुई दरकार है। जोया के बेतासरत सपाट अंदाज में बेला को आग बगोला कर डाला। तेज के आलम में उसने उसके हाथ से पेपर छट से दूर कर दिए। अरे ये क्या बदतमीजी है भाई? वो भुना कर मुड़ी। उसकी तेवर गजबनाक थे। ऐसा है तो ऐसा ही सही, बेला निडर लहजे में बोली। कब तक पहलू तही और तगाफल बरतने का ड्रामा जारी रहेगा? साफ साफ बताओ, चाहती क्या हो? क्या चाहती हूँ भाई? मेरा इनके साथ गुजारा नहीं हो सकता। वो बहुत खामोश थे, संजीदा मिजाज और पढ़ने लिखने से गरगबत रहने वाले मोहतात तबीयत के बंदे हैं, जबकि मेरी शख्सियत में बहुत हलचल, हंगामा परवरी, शरारत और जज्बातियत और लापरवाही के अनासर यकजा हैं। हम दोनों एक दूसरे के लिए मौजू नहीं है। उनके साथ उनकी तरह के कोई पढ़ाकू टाइप ठंडे मिजाज की खातून चल सकती हैं? क्या फ़ायदा ज़बरदस्ती और मारे बांधे के बंधन का? बेला की चारहाना कार्रवाई का फ़ायदा ये हुआ कि उसने अशिया क्या होकर बगैर तमहीद बांधे सारी हकीकत गोश गुजार कर डाली। होंगे फाड़ होंक चेहरे लिए उसे जोया को देखते रह गई। मैं तो ये एहसास अनजाने को आज हुआ है। वो हैरान कुन लहजे में गुजारी। नहीं, पहले से ही था, मगर उसकी संगीनी का एहसास अब हुआ है। शुक्र से बर वक्त हो गया। मेरे अंदर मिसेस अंदीला फ़ारूक आलिम जितना बड़ा दिल और हौसला नहीं है कि आज से सारी ज़िंदगी इंकारों पर बसर करती रहूँ। उसका अंदाज़ बहुत दो टोक था। मेला का दायरा ख्याल जाने कहाँ सोचो कि कन वादियों में कलाबाजियाँ बिछ रहा था। फिर कुछ सोचो कि तफहीमी अंदाज में रहते हुए टेलीफोन स्टैंड की तरफ सिमत बढ़ गई। कैसे मिजाज है मेरा? उनके संजीदा और बावकार अंदाज में बशाशत की झलक थी। उसामा भाई, इन मोहतरमा के सर में तो अभी जॉब करने की धुन समाई है, मगर आप ने भी उनके नामाकूल जिस्म की तावील पर कोई जवाबी रद्दअमल ज़ाहिर नहीं किया, बल्कि उल्टा खामोशी की ज़ुबान में तायद कर डाली। ये क्या बात हुई? वो बिला तौक़ुफ़ शायरा शुरू हो गई थी। हर शख्स अपनी मर्ज़ी, अपनी सोच और अपनी ज़ात की हद तक आज़ाद है। यूँ मैं भी समझता हूँ, रफ़ाकत में जब तक ज़हनी हमआहंगी ना पाई जाए उसकी पायदारी मशकूक ही ठहरती है। मगर खुदा न खास्ता यहाँ तो कोई ऐसी बात नहीं है। उनकी मतीन दलील की बरजस्तगी ने बेला को सही मानों में उनमें हरासा कर डाला। वो तो समझ रही थी कि नादानी का ये आलम सिर्फ जोया के हाँ ही पाया जाता है। हमारे मजाजों में बहुत फ़र्क है। यकीनन ये नुक्ता काबिल तवज्जो और अहमियत
اہمیت کا حامل ہے۔ میری اور ان کی ترجیحات اور ترغیبات میں کمال درجے کا فرق پایا جاتا ہے، شاید اسی وجہ سے وہ اس نتیجے پر پہنچی ہیں۔ میرے خیال میں یہ خاصا معقول جواز ہے۔ وہ ہمیں اپنے ہم مزاج شخص کے ہمراہ یقیناً مسرتوں کی حقیقی روح پا سکتی ہے، مگر میری زندگی میں بہت ٹھہراؤ، جمود اور خشک اور بور قسم کی مصروفیات کا عمل دخل ہے، جنہیں ان کی افادات طبع قبول نہیں کر پاتی۔ شاید اس لیے وہ ہمیشہ مجھ سے گریزاں رہی ہیں۔ کوئی بم بھی اس کے سر پر پھوڑ دیا جاتا تب بھی وہ اتنی بری طرح بے قابو نہ ہوتی جتنی اس انکشاف کے بعد ہوئی ہے۔ اور اوہ میرے خدایا، دونوں اول درجے کے احمق ہیں، بڑے آئے دوسرے کو سکھانے پڑھانے والے ہوں۔ اس نے فون پٹاخ سے ریڈر پر دے مارا اور اب مٹھیوں پھینچنے ہوئے اپنا اشتعال دبا رہی تھی۔ تو یہ ساری بات تھی احمقوں کے ملکہ عالیہ یہ سوچ کر ان کا سامنا کرنے سے کہیں کتراتی تھی کہ انہیں اپنی جیسی سنجیدہ اور خاموش طبع لڑکیاں پسند ہیں، اور وہ یقیناً ان کی پسند پر پورا نہیں اترتی، اور ادھر وہ بے وقوفوں کے سردار اس کے احتراز کو اس کی ناپسندیدگی پر محمول کرتے ہوئے اس لیے ان کے کتراتے پھرتے رہے کہ وہ مصوفہ کے خوابوں کے شوق و شنگ بھرپور شہزادے نہیں ہیں۔ مصوفہ کو ان کے ذات سے کوئی دلچسپی نہیں، محض مارے باندھے کا تعلق نبھا رہی ہیں۔ بیلا ٹہل کر اپنا چلچلاتا جھلستا موڈ درست کر رہی تھی۔ سبحان اللہ، دوسروں کو شراکت اور درفقت کا سبق پڑھانے والے خود ایک دوسرے سے سیاسی اعتبار سے اب اتنے فاصلے پر پہنچے ہوئے ہیں۔ کتنا کہتی تھی کہ یہ تکلف غیر ضروری کسی عظیم نقصان سے دوچار بھی کر سکتے ہیں۔ رنگ لیے ہے اپنا یہ گریز دوسروں کی شادی شدہ زندگی کے کمیونیکیشن گروپ کی تو فٹ سے نشاندہی کر ڈالی دونوں نادانوں نے، اور وہ اپنے اس 1.5-2 سالہ تعلق پر چھائے جمود کی تہ گھالنے کی غلطی کرنے کا سوچا تک نہیں۔ وہ جی بھر کے دونوں کو سنا رہی تھی، دل ہی دل میں۔ خیروں سے کہا تم نے، غیروں سے سنا تم نے، کچھ ہم سے کہا ہوتا، کچھ ہم سے سنا ہوتا۔ بیلا جیسے گنگناہٹوں کے ریکارڈ توڑ کر رہی تھی۔ ارے بس کرو، اب کیا گھول کر پینے کا ارادہ ہے ان مصروں کو؟ بالآخر زویا کی کتاب سماعت جواب دے گئی، کچھ ہم سے کہا ہوتا، کچھ ہم سے سنا ہوتا۔ بیلا پر جیسے کوئی اثر نہیں ہوا، بس ضرور لہ کر گاتی رہی۔ دوسروں کی ناکام ازدواجی زندگی کے بچیدگیاں تو تمام تر ذاتیوں سمیت تم دونوں عقل مندوں کی نگاہ بنا دکھاتی دے گئی۔ ارے احمقوں، اپنے اس علم کو، اس انتہا درجے کی قبولیت اور ذہنی رسائی کو تھوڑا بہت اپنے لیے بھی استعمال کر لیا ہوتا۔ اس وقت میں چراغ تلے اندھیرا دوسروں کے مسئلے تو بڑے خوش اسلوبی اور تندہی سے حل کرنے کے لگن میں مرتے رہے، اور اپنے یہاں بدگمانیاں اور غلط فہمیوں کے ڈھیر لگتے چلے گئے، ان کو پلٹ کر گالنے کی نوبت نہیں آنے دی۔ ارے کبھی اپنے دل کی بات بھی ایک دوسرے کو بتائی ہوتی، دونوں دنوں میں لیے پھرتے رہے، اور اب چلے تھے اپنی جگہ قربانی کا عظیم ترین مظاہرہ کرنے، نام نہاد عظمت کی مینار طے کرنے۔ وہ دانت پیس کر جیسے انگارے چباتے ہوئے ہاتھ ہلا کر عزو فرما رہی تھی، یا الہی، کون سا بھوت سوار تم پر؟ لٹریچر فوبیا کے علاوہ زویا انتہائی حیرانگی سے اسے طانی ہو کر بکتا جھکتا دیکھ رہی تھی، مگر بیلا اس بات کی وضاحت کے لیے رکی نہیں، یوں ہی تن فن کرتی، پیر پٹکتی، سائڈ ٹیبل سے گاڑی کی چابی جھپٹ کر اس کا بازو پکڑتے ہوئے اسے بیرونی دروازے کی جانب دھکیلتی چلی گئی۔ ارے کیا ہو گیا تمہیں؟ باولی ہو گئی ہو کیا؟ وہ بھونچا کر رہ گئی، کہاں لے جا رہی ہو مجھے؟ جہنم میں! خبردار، جو آنا کافی ہے۔ کافی کی بیلا کی تیور خطرناک تھے۔ وہ اس وقت جیمز بانڈ 007 بنی ہوئی تھی۔ ایک کام سے جانا ہے مجھے۔ تو وہ ڈپٹ کر اسے فرنٹ سیٹ پر جیسے پٹک کر دروازہ دھاڑ سے بند کرتی ڈرائیونگ سیٹ پر براجمان ہو گئی اور اندھی طوفان کی مانند گاڑی نکال کر روڈ پر لے گئی۔ ارے میرا حلیہ ملاحظہ کیا ہے؟ کہیں جانے کے قابل کوفت اور اچنبھے کے ساتھ ساتھ اس کی جھنجھلاہٹ بھی طاری ہو گئی۔ ہلکی سے مسلے ہوئے سفید اور سیاہ پرنٹ کے شلوار قمیض میں الجھے بکھرے بالوں سمیت بڑا دلچسپ حلیہ بنا ہوا تھا اس کا، مگر بیلا کو جیسے بھیڑیں کاٹ رہی تھی۔ اس کے واولے پر کان دھرے بغیر گاڑی اڑاتی چلی گئی۔ بالآخر صفیہ پھپھو کے گھر کے کھلے گیٹ سے اندر داخل کر دی۔ یہ کہاں لے آئی ہو مجھے؟ زویا کا جیسے بچھو نے ڈنگ مارا۔ دماغ تو درست ہے نا تمہارا بھلا پھپھو کیا کہیں گی؟ نکاح کے بعد وہ شاذ و نادر ہی کبھی پھپھو کے ہاں آئی تھی، اور اب موجودہ صورتحال میں تو وہ ویسے بھی یہ قطعی نامناسب
लग रहा था। फूफा और फूफो आज सुबह की गाड़ी से पेशावर गए हैं। किसी काम से घर में काशिफ के अलावा और कोई नहीं है। वो उसे पकड़ डंडा धकड़ कर बल्कि जकड़ कर भी आखिर अंदर लाने में कामयाब हो गई। भाई दाद देते हैं आपके हौसले और अज़म और हिम्मत की बेला आप ही। काशिफ अलान के पौधों को पानी देता हुआ खासी दिलचस्प नज़रों से उन्हें देख रहा था। ऊपर है वो अपने कमरे में, साथ ही बेला को डायरेक्ट ही भी कर दिया, गोया दोनों की मिली भगत थी। अब बेला को हमायती मिल गया, सो दोनों उसके एहतजाज और चीख पुकार पर कान धरे बगैर खींच खांच कर ऊपर सामा के कमरे में ले आए। दरवाज़ा नॉक किया और अंदर से यस की आवाज़ सुनकर अजरत खोलकर उसे अंदर पास किया और फिर बाहर से बंद करके गोया अपना फ़र्ज़ पूरा करके धड़ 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 करते सीढ़ियाँ तय करते हुए नीचे आ गए। अब जो मार का हो दोनों में होगा। उन्होंने तो अपना काम खुश असलूबी से बंटा दिया था। वो किताबों के शेल्फ से मतलूबा किताब तलाश करते थे। वो दरवाजे पर शोर की आवाज़ सुनकर यस कहते हुए मुड़े और फिर शिद्दत रह गए। आप यहाँ खैरियत तो है ना? उनके अंदाज से टपकता फितरी इस्तेजाब ने उस बात का शायद था कि वो बेला और काशिफ की मिली भगत में शामिल नहीं थे। उसने नर्वस होकर पीछे पलटकर बंद दरवाजे को देखा। उससे बहुत सारा रोना आ रहा था। अपनी मौजूदा पोजीशन पर उन्होंने हाथ में पकड़ी किताब टेबल पर रखा, तवील सांस लेते हुए बगौर उसका जायजा लेगा। नोच खसोट और इफ्रा तफरी के आलम में उसके स्याह दुपट्टे का पल्लू आधे से ज़्यादा ज़मीन पर आ रहा था। महज हल्का सांप बाएं कंधे पर टिका रह गया। ढीली ढाली पोनी खींचा था कि मैं मज़ीद काबिल रहम पोजीशन में आ गई थी। यानी नसब से आज़ाद बाल उसकी गिरफ्त में से निकलकर गालों, गर्दन और शानों की तरफ बिखर चुके थे, जिन्हें हाथ से परे करने की कोशिश में बौखलाई घबराई सी स्याह सफ़ेद प्रिंट की शिकन ज़दा शलवार कमीज़ में एकदम घरेलू सी सादा और बहुत दिलकश नज़र आ रही थी। पैरों में बेडरूम स्लीपर थे। उसे अपने इस रंग के बिरंगे होलिये पर बहुत शिद्दत से खफत महसूस हो महसूस हो रही थी। ऊपर से उनकी गहरी खोजती बोलती तफसीली नजरें वो गड़बड़ा कर रहेगी उस पर जैसे घबराहट और सिमगी में हमला आवर हो गए। आइए तशरीफ रखिए, बहुत दिनों बाद आप इस गरीब खाने पर तशरीफ लाए। अंदाज तो संजीदा ही था मगर लहजे में बिला की शरारत थी। वह गड़बड़ा कर रह गई। मैं चलती हूँ। वो थूक लगा निकलती बर वक़्त तमाम धीरे से ममनाकर जाने के लिए पलटी, मगर वो आन में उसके रास्ते में जायल हो गए। वो क्या कहते हैं अपने नासिर काज़मी साहब, आज देखा है तुझको देर के बाद। आज का दिन गुजर ना जाए कहीं, आरज़ू है कि तू यहाँ आए और फिर उम्र भर ना जाए कहीं। उनके भरपूर निकाह बड़ी तंद ही से उसका घरेलू तकल्लुफ़ सा दिलबरा सरापा जांच रही थी। वो बेख्तियार अपने आप में सिमट गई। हम अक्सर आपको ख्वाब में इस बेडरूम में चलते फिरते, हंसते बोलते, सोते जागते देखा करते हैं। ताबीर आज मिलती दिखाई देती हैं, तो क्यों हमारी खुशियों की उम्र मुख्तसर कर देने के ज़र पे आप हैं। आप मिसिस उसामा किस कदर हिद्दत और अमीज़ मायने खेसी थी। उनकी निगाह और लहजे में कट कर रह गई है। आज कैसा हो रहा है इतने जहलबले शौक और बेतकल्लुफ़ से, जैसे अचानक कोई खोल चीख आ जाए। गो उसका सारा क्रेडिट बेला और काशिफ को जाता है, जिन्होंने असामा पर हकीकत हाल रोशन की थी। बैठी जनाब इधर, उन्होंने बशाशत और गर्मजोशी से कहते हुए उसके कंधों से थाम कर बेड पर बिठा दे। यहाँ की हर शय के जुमले हकूक़ आपके नाम में महजूज़ हैं समेत हमारे। उनके एक अंदाज में जैसे ज़िंदगी की खिलखिलाहटें खिल गई थी। प्लीज़ यार रिलैक्स होकर बैठो यहाँ। उन्होंने एक हाथ से उसके बाएं कंधे पर हल्का सा दबाव डाला और मुझसे खूब लड़ो। उनके इस कदर अनोखी और बेतकल्लफाना फरमाइश पर गंग से बैठी रह गई। उनका इल्तफात उसे अजीब तरह की मुश्किल में डाले हुए था। उसने सवालिया अंदाज में उनकी तरफ देखा। वहाँ सुकून के साथ साथ जैसे ज़िंदगी में वाला हाना चकमकाहटें में रोशन नुमाया हो रही थी। हाँ भाई, लड़ने के लिए कौन सी कैसे किसी प्लानिंग की ज़रूरत हुआ करती है। वो किस कदर शरारती लहजे में मुखातिब था उससे, यूँ जैसे दोनों के दरमियान अज़ल से बेतकल्फ़ी चल रही है आ रही है। और फिर आपसे तुम तक की नौबत कैसे आ गई। मैं कैसे कोई बेवकूफ़ हूँ और फिर मैं क्यों लड़ूँ आपसे। फिर न जाने उसे क्या हुआ, दोनों हाथों में चेहरा छुपाकर जोर दो के तार रोती चली गई। उन्होंने उसे दिल का गुबार हल्का करने का खुलकर मौका दिया। फिर उसके करीब आन बैठे और ज़बरदस्ती उसके चेहरे पर ऊपर उठाकर उंगलियों के पूरों से उसके रुखसानों पर लरसती अश्कों की लड़ियाँ पहुँचने लगी। बात यह है कि अज़ीज़ मन के हम लोगों का दूसरों की इस्लाह करने, उन्हें रास्ता दिखाने का अमल तो बड़ी सरत से गुजरते हैं, मगर अपनी ज़ात की खामी और कजी को दूर करना तो कजा उससे निगाह होना भी आगाह होना के बायस आर समझते हैं। यही वजह है कि दूसरे के बारे में तंधी इसे फ़िक्र करने और फ़ैसला करने में मदद देने के लिए हम आन और वाहद में तैयार हो जाते हैं, मगर अपनी ज़ात के फ़ैसले के लिए हमेशा दूसरों के मोहताज रहना चाहते हैं। ख़ुद उसे अपने खिलाफ सज़ा का फ़ैसला सुनाना बहुत तकलीफ़ वो अमर महसूस होता है, और यही से मसाइल का नुक्ता आगाज़ हुआ करता है। और हमें लाजमी तौर पर ईमानदारी से कुछ बेज़रर से
इतराफ़ात कर लेने चाहिए। उनके पुरहरारत उंगलियाँ धीरे-धीरे उसके उलझे बिखरे बाल जा रही थी। उनके लहजे में बहुत मोहब्बत और रवानी थी। मेरा ख़्याल था तुम मेरे मिज़ाज और आदत और शख्सियत के ठहराव से एलर्जिक हो, इसलिए मुझसे दूर-दूर रहते हो। तुम्हें अपने मिज़ाज के मुताबिक एक हंसमुख और बातूनी किस्म का जीवन साथी मिलना चाहिए था। मुझ जैसे खुश्क और किताबी बंदे से तुम्हारा मिज़ाज कैसे मिल सकता है? अपनी वजह से मैंने दिल को ख्वाहिश और रिकॉर्ड के बरकस तुमसे गुरेज़ा रहने की पॉलिसी अपना ली थी। मुझे क्या खबर थी कि फ़रीक सानी भी इन्हीं वशात और बदगुमानी का शिकार था। ज़ोया हक्का बक्का उनका चेहरा दमकती रह गई। उफ़ खुदाया, इतनी सी बात थी और मेरा दिल अंदेशों और वहमों के अंदर हिचकोले ही खाता रहा। बैरा ने बिल्कुल सही कहा है। वाकई चिराग तले अंधेरा वाली बात है। हम दूसरों के मिजाज और मसाइल को समझने के चक्कर में अपनी ज़ात से बुरी तरह गाफिल और बेनियाज हो जाते हैं, इतने ज़्यादा कि दूसरों के एहसासात से तो अलिफ ता ये तक पढ़ सकते हैं, मगर खुद अपने ज़ात के अंदर झांकने की जहमत गवारा नहीं करते। खुद अपने बारे में फैसला करते हुए हमेशा दूसरों के मोहताज रहते हैं। देख लो, इन्हीं चक्करों में हम दिल की बात एक दूसरे से कहने की मोहलत हासिल कर सके और इस कम्युनिकेशन गैप ने दिलों की शफाई आईने धुंधले डाले। वो तासुस और नदामत से कह रहे थे, खैर इंशाल्लाह अब ऐसा नहीं होगा। मैं समझता हूँ मियाँ बीवी को सर से पाँव तक हत्ता के हर सोच की शराकत दूर होना चाहिए। दुख सुख मिलकर शेयर करने से उनसे पैदा होने वाले बद असरात शख्सियत को तबाह नहीं करते, दिल के दरीचे को तमाम तर अहमों और बदगुमानियों से पाक साफ सुथरा और तरोताज़ा होना चाहिए। दिल सुखी होगा तो सारा बदन सुख पा जाएगा। दिल की दिल ही में नहीं रखनी चाहिए, एक दूसरे से कह कर सुनकर दिल का बोझ हल्का कर लेना चाहिए। अब तो रुखसती पर कोई इतराज़ नहीं होगा ना? बात के इख्तिताम पर वो उसकी जानब झुके थे और वो जैसे शर्म से गलनाग होती चली गई। यकायक उसे एहसास हुआ वो उसकी इस कदर करीब बैठी हुई उनसे उनके और उस पर हिद्दत महसास के पैदा होते ही उसके जिस्म का सारा खून चेहरे पर चला गया। उसका दिल धक धक कर रहा था। उसने हाथ से हटाकर उठना चाहा, मगर उनकी गिरफ्त से निजात का कोई जरिया नहीं मिल पा रहा था। बैठो यहाँ, मुझे यकीन तो कर लेने दो कि यह ख्वाब नहीं हकीकत है। उनकी गंभीर सरगोशी बहुत करीब से समातों में शहद घोलने लगी। बहुत देर हो गई है, अम्मी परेशान होंगी और बुरी तरह सटपटा गई। भाई अब हम तुम्हें नहीं जाने देंगे। उनकी भरपूर निगाहें उसके सरापे का जायजा ले रही थी, वो उनसे बहुत करीब था इस वक्त। आखिर तुम्हारा अपना घर है, बेडरूम में तुम्हारा और शोहर भी तुम्हारा, फिर काहे को घबराती हो? उनकी सरगोशी में बहुत शौक सी छेड़ थी। वो जैसे हिजाब की इंतहाइयाँ छूने लगी। दिल में चुभते हुए रस्ते हुए वहमों को जुबान पर लाकर इनकी कड़वाहट और दिल की स्याही को धो लेना चाहिए, वगरना दिल में बदगुमानियों का जौहर जमा होता चला जाता है, फिर उनसे ताफन उठने लगता है। बस आइंदा से तय है कि अच्छा बुरा जो भी है वो महसूस किया जा कह दिया करें, ठीक है ना? उन्होंने उसकी ठोड़ी तले हाथ रखकर ऊंचा करते हुए उसकी आंखों में देखा। वो बेख्तियार निगाह कतरा गई। गैरों से कहा तुमने, गैरों से सुना तुमने। कुछ हमसे कहा होता, कुछ हमसे सुना होता। बाहर बैरापुर जोश अंदाज में शेर के मिसरे की तबाहियां ला रही थी। अब तो दिल में कोई गिरह नहीं है ना? उनकी परतेश निगाहों फौर शौक से उसके चेहरे पर गड़ कर रह गई थी। मिजाज मुख्तलिफ होने से दिल के फैसले नहीं बदला करते। कुछ मैं कोशिश करूँगा खुद में तब्दीली लाने की। कुछ तुमको मेहनत करना पड़ेगी, मगर समय मिलकर ही खाएंगे। वो उनकी दीवाना वार निगाहों की गर्मी से पिघलते हुए रुख फेर कर शर्माई चली जा रही थी। हर धुन छट कर हर शहर पर निखार ले आई थी। तो ये था आज के नोवेल के लास्ट पार्ट का, जिसका नाम था रंगों का रास्ता। कैसा लगा आप सभी लोगों को ये नोवेल? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा। जिसने अभी तक मेरा चैनल लाइक सब्सक्राइब नहीं किया तो कहीं नहीं, लेकिन सब्सक्राइब मेरा चैनल, प्रेस द बेल आइकन। आप लोगों से मुलाकात होगी कल एक न्यू नोवेल के साथ। अल्लाह हाफिज़।